أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि सब वबरकातुहू। ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। बीच में कोई मंगल के बाद अल्हम आपकी कोई क्लास नहीं हुई ना? जी बुध जी नहीं, जी शुक्रवार नहीं। ठीक है, अब मैं ठीक हूँ, आहिस्ता आहिस्ता देखते हैं, थोड़ी बढ़ा दूंगी। सही है, चलिए जी जी शुरू करते जज़ाकल्लाह हैं। खैर। अल्लाह का शुक्र है, एहसान। काफी लंबी बीमारी थी। अच्छा, तो आयत नंबर 46 से स्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है, सूरतुल बकरा। और इसका हम पहले करेंगे एनालिसिस ग्रामेटिकली और फिर इसकी तफसीर करेंगे। तो कौन आएगा, करेगा, इसको बताएगा कौन क्या बन रहा है। शदा आप आएंगी? जी जी। आइए 47 6। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना यहाँ से। हम्म जी। अल्लज़ीना, ये इसमें मौसूल है, हम्म जमा का सी है, जमा के लिए इस्तेमाल होता है। हम्म और यज़ुन्नूना, ये ज़ा नून नून इसका रूट लेटर है हम्म और हुम इसका फाइल है। हम्म अल्लज़ीना यज़ुन्नूना। हम्म। और इसके बाद अन्नहुम, अन्ना जो है ये यहाँ पे ये जुमला इसे, खत्म हो गया है ना? नहीं नहीं, अल्लज़ीना नहीं, आगे आगे तो नया जुमला शुरू हो रहा है ना? के सिलातुल मौसूल आएगा ना इसका, वो लोग जो यकीन करते हैं, फिर आगे उसका वो आगे आएगा। हाँ, तो ये जनुन यजुन्नूना फेल और फाइल मिलके क्या बने? जुमला फेलिया, बन के क्या बना? जुमला फेलिया बन के इसका सिलातुल मौसूल हो जाएगा फिर। नहीं, ये अल्लाह तो जी ने वो मौसूल मौसूल, और ये सिला बन गया। ठीक है। ठीक है, यहीं पे फिनिश हो जाएगा, राइट। हाँ, तो ये आपका ठीक। बन गया यजुन्नूना अन्नहुम मुलाकू मिर रब्बिहिम। तो ये वाला हम्म। जुमला, फिर अगला जुमला अलग से जुमला इसमिया बन रहा है। ठीक है, तो ये दोनों ठीक मिलके है, क्या बन गए, इस मौसूल और सिला दोनों मिलके क्या बन गए? दोनों मिलके कुछ बनते हैं ना? मुब्तदा बनेंगे। मुब्तदा बन गए, तो ये क्या बन जाएगी फिर? जुमला इसमिया क्या बन जाएगा? ये सारी खबर हो जाएगी सारी। ये खबर हो जाएगी। ये इससे मौसूल अकेला कुछ नहीं, वैसे तो लोग इसको भी मुब्तदा बना देते हैं, लेकिन इसका तो कोई मीनिंग ही नहीं होता ना। हम्म। जो जिसने है ना, ऐसे ही मीनिंग होता जी है। तो वो तो कोई जी, उसका मीनिंग ही नहीं होता, तो फिर इसको हम साथ मिलाते हैं, दोनों को मिला के ही हम बनाते हैं मुब्तदा। सही। जब भी इसम मौसूल आएगा उसको अकेले नहीं बनाना मुब्तदा। ठीक है, आगे उसका सिला है, उसको मिला के दोनों सही। मिलके तो ये मुब्तदा बन जाएंगे और ये पूरी खबर बन जाएगी। और फिर वो के बाद ये क्या होगा, अलग से जुमला इसमिया बन जाएगा। ये अतफ हो जाएगा, ये इस पे अतफ हो जाएगा ना, हाँ, अन्ना हूँ अन्ना हूँ। हाँ, ये जुमला इस जुमले पे अतफ होके दोनों जुमले मिलके खबर बन जाएंगे। खबर बन जाएंगे, ठीक है, ठीक है ना? कंबाइन बन जाएंगे, ठीक है। हाँ, तो यजुन्नूना, तो ठीक है। अन्ना मुलाकु रब्बिहिम, तो ये खबर बनेंगे, ये किस मुब्तदा की खबर बनेंगे। ठीक है, ठीक ये है। मुब्तदा बन गया और ये खबर बन गई। और कुछ बन सकता है? मुब्तदा खबर ही बनेगा। यजुन्नून का और यजुन्नूना का मफूल वगैरह तो नहीं बन सकता ना? नहीं, खबर ही बनेंगे। वो जो खबर ही बनेगा मुब्तदा ये। बना है उसकी खबर ही बनेंगे, क्योंकि उसके अल्लाह जीना यजुन्नूना के बारे में, अल्लाह जीना के बारे में खबर दी जा रही है। जी। ठीक है, और वो खबर हम्म। क्या है? वो खबर है अन्ना मुलाकू रब्बिहिम व अन्ना मिलाई राजुन, ये पूरी वाह खबर जी है। वाह। चलें जनाब, तो अब हो गया इसका। मुलाकू को बाद में देख लेते हैं, वन्ना मिलाई राजिउन। तो अन्ना हम में अन्ना का इसम हो गया ये, और ये मुलाकू खबर हो हम गई। खबर हो गई, ये इस फेल तो खबर नहीं हो है? गई ये अम्मा। फेल तो नहीं है? ये मुलाकू अलका युल्की और मुलाकू इस्मुल फाइल बनेगा ना। हाँ, इसमें फाइल बन के क्या बन रहा है? खबर इस्मुल बन रही। फाइल है तो ये खबर ही होगा। खबरू मिलने अन्ना बन, वाले, खबरू मुलाकात अन्ना करने बन वाले। रही। सही है। जी। तो इसमें ना एक और बात भी है, अगर मैं आप लोगों को बता दूं, शेयर कर दूं तो, क्योंकि ये इन्ना नहीं है ना, हाँ, इन्ना। अन्ना अच्छा मैम, इन्ना और अन्ना, क्या ये दुरुस्त है कि इन्ना और अन्ना दोनों सेम होते हैं? जस्ट डिफरेंस इज दिस कि अन्ना ऑलवेज कम्स इन बिटवीन द सेंटेंस एंड इन्ना ऑलवेज कम्स फर्स्ट। एक और बात भी होती है जो जी। आपके लिए भी शायद नहीं है। ठीक है, अन्ना जो होता है वो जुमले को जुमला नहीं रहने देता, उसको मस्तर में चेंज कर देता है। और इन्ना ऐसा नहीं करता, इन्ना जुमले को जुमला ही रहने देता। अच्छा। ठीक है, अच्छा, वो तो मुझे अब अन के बारे में पता ये था पूरा जो कि अन होम ऐसा करता है। होम मुलाकु रब्बी है, मैंने इसको पूरे को मस्तर में चेंज कर देगा।
ٹھیک ہے، مصدر موبل کی تعویل میں لے آئے گا. ہاں اس میں لے آئے گا، اور پھر یظنون کا کیا بن جائے گا؟ فائل بن جائے گا، مفعول فاعل، بن، نہیں مفعول بنے فائل گا، نہیں، سوری، فائل نہیں، مفعول بن جائے گا، مفعول بن مصدر جائے جو ہوتا ہے مفعول ہی بنتا ہے. وہ گا. انا ہم، ویسے تو مصدر سب کچھ بن جاتا ہے، لیکن یہاں چونکہ پیچھے فعل آ رہا ہے تو اس لیے مفعول بنے گا. ہوں وہ انا ہم، یہ بھی انا ہی ہے، تو یہ کیا بن جائے؟ انا ہم الیہ راجعون. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ آپ انا کو ویسے دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں، یا ظنوں کو، زنا کو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر یہ پورا یہاں سے لے کے یہاں تک یہ معطوف، ٹھیک ہے، اور یہ معطوف یہ معطوف علیہ اور یہ معطوف. ٹھیک ہے، ہوں اب یہ دونوں مل کے کیا بنیں گے؟ کیا بن جائیں یہ گے؟ دونوں دونوں مل کے دونوں مل مفعول، کے دونوں مل مفعول کے بن جائیں مفعول گے. بنیں گے. اب زنا کو تو ٹھیک ہے، دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں نا، جی جی، جیسے لیکن جعلہ کو اگر چاہیے. اگر یہ والا مفعول اگر اس طرح سے آ رہا ہو، اگر ویسے مفعول چاہیے ہو تو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ دو، ہوں اگر سمپل مفعول آ رہا ہو تو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن ٹھیک ہے. اگر اس طرح انا کے ساتھ مفعول بن رہا ہو کہ مصدر، مصدر کی تعویل میں ہو کے، تو پھر ایک جو ہوتا ہے وہ دو پہ بھاری ہوتا ہے. سدا اچھا، مسدا مفعولی، ہے نا؟ ہوں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا میم ایک چیز اور، یہ جو ان ہوتا ہے، ان مصدریہ کا تو میں نے سنا تھا، یہ انا جو ہے، یہ یعنی کہ ان اور انا یہ دونوں ہی مصدر کی نہیں تعویل نہیں، میں لے یہاں آتے پر ہیں. ہاں، انا اور انا بھی مصدریہ ہوتا ہے، مصدر والا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا اچھا، ٹھیک ٹھیک. انا جو ہوتا ہے جملہ اسمیہ پہ آتا ہے، اور ان فعلیہ پہ آتا ہے، بس یہ فرق ہے. ہاں، اسمیہ کیونکہ فعلیہ، انا یہ انا مجھے تو پتا تھا، فعلیہ، انا یہ نیو فعلیہ پہ نالج نہیں، ہے. انا فعلیہ یس. پہ نہیں آ سکتا نا، تو ان جو اس کو ان کر دیتے ہیں پھر. اور یہ دونوں ہی ہفتر مصدر ہوتے ہیں، اور یہ کیا کرتا ہے؟ اپنے جملے کو مصدر میں کر دیتا ہے. تو پھر اوکے، یہ پورا ایک مصدر بن گیا نا دونوں ملا کے. ٹھیک ہے، جی تو وہ جی جی. پھر اس کا یعنی دو کے برابر ہو گیا. اس کو کہتے ہیں سدا مسدا مفعولی. اے لمو، اے لمو کو بھی دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں نا، تو اے لمو کہہ دیتے ہیں، یا پھر ازنو کہہ دیتے ہیں. یہاں پہ ازنو یا یزنو کہتے ہیں. صحیح. سدا مسد، سدا مسدا سین سے ہوتا ہے، یعنی وہ اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ وہ دو مفعولوں کے برابر ہے. ٹھیک ہے، ہوں اردو میں جو میں نے بتایا. بہرحال ذہن میں یہ ایک بات رکھ لیں، جس کو سمجھ آئیے، تھوڑی سی بھی آئیے تو ذہن میں رکھ لیں، میں اس کو دہراتی رہوں گی تو. ٹھیک ہے، ہوں ملاقو کیا ہے؟ یہ خبر ہے، اور ربی ہم کیا ہے؟ یہ ملاقو ربی ہم پوری خبر ہے نا. کون سا ہوں مرکب بن رہا ہے یہ؟ اپنے رب سے ملنا، کیوں اپنے رب سے ملیں گے. ملاق ملاقات، ربہم یہ اضافی بن جائے گا. یہ پورا مرکب اضافی مرکب بن. اضافی. یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ ہے، پھر یہ مضاف ہے، پھر یہ مضاف الیہ ہے، پیچیدہ مرکب اضافی ہے. جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو جب دو دو مضاف آ رہے ہوں اور دو مضاف الیہ آ رہے ہوں تو پھر وہ پیچیدہ مرکب اضافی ہوتا ہے. یہاں پہ دو مضاف آ رہے ہیں، ملاقو بھی مضاف ہے، یہ جی مضاف الیہ ہے، اور پھر دوبارہ یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے. تو دو مضاف، دو مضاف. اپنے رب، اپنے رب کا ایک مرکب اضافی ہو گیا، اور کی ملاقات. ہوں ٹھیک ہے، اس کا وہ کیا کرتے ہیں؟ یقین رکھتے ہیں. یقین کا ہوں معنی میں نے کیوں کیا؟ کوئی کیونکہ بتائے یہ گا؟ زنہ دو ہوتے ہیں نا، ایک ہوتا ہے کیا کہتے ہیں، ایک یقینی ہوتا ہے، میرا خیال ہے اس میں دو ٹائپس ہوتی ہیں زن کی بھی. زنا کے بعد انا آ جائے تبھی یقین کا معنی آتا ہے، ورنہ نہیں آتا. اچھا ورنہ تو ٹھیک ہے، اس میں گمان کا معنی آتا ہے، ہاں گمان آ جائے گا، اور رائٹ. گمان اچھا بھی ہو سکتا ہے، برا بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک اوکے ہے، جی. وَأَنَّهُمْ بَيَظُنُّونَ، یہاں پہ بھی یظنون ہی فعل ہے، لیکن وہ دوبارہ نہیں لائے. ٹھیک ہے، جی انہم الیہ راجعون، اور وہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں. جی. راجعون کا مطلب ہوتا ہے ایک لوٹنے والا، راجعون لوٹنے والے. راجین آئین اس کا ہم، مادہ ہو جائے گا، ہم، ہم. اور سمجھ ہم آ اس میں گئی؟ فائل ہو جائے اب دیکھیں، میں گا. اس جی کی تفسیر کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے آپ اچھا کو اتنی گرامیٹیکلی اس کا بتا دیا انالیسس کہ اس میں تفسیر کی ضرورت ہی نہیں ہے. جی. الذین یظنون، وہ ملاقات، وہ یقین رکھتے ہیں، یہ مفعول بن جائے گا پورا، یہاں سے لے کے یہاں تک مفعول بنے گا. ٹھیک ہے، اور یہ دو مفعولوں کے برابر ہے کیونکہ انا کے ساتھ آ رہا ہے نا. تو یہ دو مفعولوں کے، اس کو دو ہی مفعول چاہیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے،
تو یہ دو مفعولوں کے صحیح. برابر ہو گیا. اور اس میں دیکھیں اپنے خاشعین کون ہوتے ہیں؟ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم، وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ یقین رکھتے ہیں بے شک وہ ہوں اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں، اور بے شک وہ طرف اس کے راجعون لوٹنے والے ہیں. کیا ہمارے اندر یہ ہوں چیز ہے؟ ہمارے اندر تو یہ چیز اگر ہو تو ساری دنیا ٹھیک نہ ہو جائے، ہر بند سارے کام نہیں، ٹھیک ہو ایسی جائیں، بات کوئی نہیں بندہ ہے. آپ اپنا بتائیں. غلط نہ کرے. آپ اپنا بتائیں. جی اپنا الحمد کنسپٹ للہ. سمجھیں. الحمد للہ میں جب بھی کوئی دیکھیں. کام کرتی ہوں تو ضرور سوچتی ہوں کہ میں نے اس کا جواب دینا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اللہ سے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ. اب بات کیا ہو رہی تھی کہ میں اوپر سے تھوڑا سا ترجمہ دہرا دیتی ہوں صرف، ٹھیک ہے، پچھلی آیت کا، تاکہ آپ کو وہ والی آیت اچھی طرح سمجھ آئے. کیا تم حکم دیتے ہو لوگوں کو نیکی کا اور تم بھول جاتے ہو اپنے نفسوں کو، وانتم مثال میں کہ تم کتاب کو پڑھتے ہو، تمہارے بیچ میں کتاب بھی آئی ہوئی ہے اور تم تلاوت بھی کر رہے ہو. تقلون کا مطلب کیا ہے؟ تلاوت کرنا، ریسائٹ کرنا کتاب. اور تلاوت جو ہوتی ہے اس کا معنی ہوتا ہے فالو کرنا. تلاوت کا مطلب ہوتا ہے فالو کرنا. تلاوت کا مطلب یہ نہیں ہوتا صرف قرآن کو پڑھنا. ہوں تلاوت کا مطلب ہوتا ہے پڑھنا تو نہیں نا، فالو کا مطلب کیا ہے؟ اس پہ عمل بھی کرنا ہے نا. جی تلاوت کا مطلب سمجھ میں آیا؟ تلاوت کا مطلب ہے کہ آپ نے قرآن کو فالو کرنا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے، صرف پڑھنا نہیں، حفظ نہیں کرنا، خوبصورت آواز میں پڑھنا نہیں. اصل مقصد کیا ہے کہ تلاوت کا کہ اس کے اوپر فالو کیا جائے. جی ٹھیک ہے. تو اس میں ایک تو پڑھنے کی معنی آتے ہیں، دو مصدر ہوتے ہیں، ایک تلاوتن ہوتا ہے اور اس کا مصدر ہوتا ہے، اس کا مطلب جو یہاں پہ ہے وہ ہے تلاوت کرنا، فالو کرنا، عمل کرنا. اس حال میں کہ تم قرآن کو فالو کرتے ہو اور پھر بھی تم کیا کرتے ہو؟ اپنے یعنی لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. بہت بری بات ہے. افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے؟ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں، ایک طرح کی ڈانٹ ہی ہے. ٹھیک ہے. جی اور یہ باتیں ہمیں کہی جا رہی ہیں، یہود کو نہیں کہی جا رہی. قرآن جو ہے نا وہ ہمارے لیے نازل ہوا ہے، یہود کے لیے نہیں نازل ہوا. یہود سے خطاب ہے لیکن ہم نے اپنا فیس دیکھنا ہے. بس تعین، اللہ نے کہا یہ جو تم بس تعین بالصبری، جب یہ تم کام کرو گے، ٹھیک ہے، لوگوں کو نیکی کا حکم دو گے تو اس میں کیا ہوگا؟ پھر مشکلیں آئیں گی، یا پھر تمہیں نماز اور صبر سے مدد لینی ہے. اور نماز جو ہوتی ہے، ہاں کی ضمیر نماز کی طرف جا رہی ہے، وہ لکبیرتن، بہت بھاری چیز ہے. لیکن مستثنیٰ کون ہے؟ الخاشعین، خشوع کرنے والوں پہ نماز بھاری نہیں ہوتی. اب اللہ تعالیٰ نے سوچا کہ خشوع کرنے والوں کی میں تعریف بھی بتا دوں کہ وہ کون ہوتے ہیں. تو اللہ زینہ یظنون انہم ملاقو ربہم، پہلی ان کی صفت یہ ہے خشوع اختیار کرنے والوں کی، اور دوسری یہ ہے کہ ان کو یقین ہے کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے. دونوں باتوں میں یقین کی بات ہو رہی ہے، دونوں جگہ انہم آ رہے، زنا کے بعد. ٹھیک ہے. تو قرآن کو اس طریقے سے پڑھیں گے، سمجھیں گے، اپنے اوپر اپنے لیے سمجھیں گے، اپنا چہرہ دیکھیں گے، اپنے داغ دھبے دور کریں گے، تبھی کوئی فائدہ ہوگا. خشوع جو ہوتا ہے وہ خشیت ہوتی ہے، کسی کی عظمت کی وجہ سے ہمارے دل میں جو خوف ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے جیسے آپ کے اوپر کسی نے گن رکھی ہوئی ہے اور آپ کو ڈر لگ رہا ہے، ٹھیک ہے، یا قیامت کا ڈر ہے، ٹھیک ہے، قیامت آنے والی ہے. خشوع ہوتا ہے کسی کی عظمت کی وجہ سے. ایک عظمت ہوتی ہے نا، جیسے آپ کوئی گھر میں بڑا بزرگ ہے، ٹھیک ہے، اس کی ایک عظمت ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کے دل میں خشیت، خوف ہے کہ ہاں بھائی پوچھ کچھ ہو سکتی ہے، میں کوئی غلط کام کروں پوچھ. اس طرح اللہ تعالیٰ بھی ہے. اچھا آگے چلتے ہیں. یہ آیت سمجھ میں آ گئی؟ جی اچھا آپ مجھے بھیجیں گی ملاقو کا بنا کے، ٹھیک ہے، میں نہیں بتا رہی، اگر آپ کا غلط ہوا تو پھر میں کلاس میں بتاؤں گی. ٹھیک ہے اداب ٹھیک ہے کہ کیسے بناؤ ملاقو. لام ٹھیک ہے کاف یا روٹ ورڈ سے کون سے باب سے اور کیسے بنے، پھر آپ کلاس جی میں سمجھائیں گی. یا بنی اسرائیل، اب اس میں کیا ہے؟ یا کیا ہے؟ باقی لوگ بھی مدد ندا بولیں. یا کیا ہے؟ حرف ندا.
हाँ حرف हर्फ निदा है और ये सबसे ज्यादा यूज होता है, ठीक है। और इसके बाद अय्युहा अय्यतुहा आ जाता है जब आगे कोई अलिफ लाम वाला इसम आता है। यहाँ पे तो अलिफ लाम वाला नहीं आ रहा, इसलिए इसके ऊपर या अय्युहा नहीं आ रहा। उसके बाद क्या है, मुनादा। हर्फ निदा के बाद क्या होता है, मुनादा। ये अकेला मुनादा बन रहा है शाहीन, या दोनों मिला के बन रहे हैं? बनी इसराइल, ये दोनों मिला के बन रहा है। हाँ, तो बनी इसराइल कौन सा मुरक्कब बन रहा है? बनी इसराइल। इसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन नहीं है ना, मुरक्कब जी इजाफी। जी, मुरक्कब इजाफी। इजाफी बन के। जब मुनादा आपका मुजाफ होता है तो वो क्या होता है, मुनादा मुजाफ बन के आ रहा होता है हमारे तो मारिफ बिन मंसूब। निदा। वो मंसूब होता है। अच्छा अच्छा। जब मुनादा मुजाफ बन के आता है, या अब्दुल्ला, अब्दुल्ला मुजाफ जी है जी ना, जब उसको जी। पुकारेंगे तो वो क्या अब्दुल्ला। हो जाएगा, मुजाफ जो होगा वो अब्दुल्ला में चेंज हो जाएगा। जी इसको कहते हैं मुनादा मुजाफ, ये जी मंसूब होता है। तो बनी क्या है, असल में बनून था और फिर बनीन बन गया या की वजह से। जी असल में बनु इसराइल था, जी ठीक है। बनु इसराइला मुजाफ मुजाफिला था, नून गिरा हुआ था उसमें भी, बनु इसराइल। लेकिन या लगने की वजह से फिर वो बनी इसराइल मंसूब हो गया ना, जी बनून से बनीन हो गया तो फिर उसकी भी नून गिरा दिया, तो बनी रह गया। और ये मुजाफिला है। तो मुनादा जब भी क्या होता है, मुजाफ बन के आता है तो वो मंसूब होता है, इसलिए आपको बनी नजर आ रहा है, बनू नहीं नजर आ रहा, ठीक है। जैसे अब्दुल्ला नजर नहीं आ रहा है, अब्दुल्ला नजर आ रहा है। बात समझ आ गई? अच्छा, उस जी। गुरु क्या है, शाहीन आप बताती जाए। उसको शाहीन जी। बताएं या कोई और बता दें, वो अफशीन भी है ये ना। याद करो। याद करो, इसमें क्या है, याद कर रहा है, कौन सा फेल है? फेले अमर है। फेले अम्र है। और इसमें फाइल क्या है? वाले इसमें है अंतुम। अंतुम, वो ही फाइल कहा करें, ठीक है, लेकिन सॉरी फिर वो वाया। फेले अमर की वजह से अंतुम होता है। जी। वो जो होता है वो हम भी हो सकता है और वो अंतुम भी हो सकता है, होता जमा ही है। हम्म। तो अब जो चूंकि फेले अमर है तो सामने वाले को हुक्म दे रहे हैं ना, मुखातिब का होगा ना वो, तो अंतुम होगा। अब नेमती क्या है? कौन सा मुरक्कब बन रहा है? मुरक्कब इजाफी। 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 हाँ, अब ये इजाफी। नेमत मंसूब है या मजरूर है? नेमती मजरूर है या मंसूब है? या मतलब मंसूब। मजरूर ये है। मफूल है ना, मफूल नहीं बनेगा मेरी नेमत। हाँ, ये मफूल है, तो ये नेमता जी। था ना। मंसूब। हाँ मंसूब। तो जी। जी या जी। ने क्या किया, उसको उसको यहाँ बोला कि इसको हाँ, उसको नीचे उसकी कर जेब लिया, नीचे खींच ली। नीचे खींच ली, तो वो नेमती हो गया। तो असल में ये नेमती जो है ये मंसूब है और ये मफूल बन रहा है, हम्म। ठीक है। तो जेर क्यों नजर आ रही है, वो या की वजह से नजर आ रही है। या की डिमांड पूरी करता है ना इसम। अल्लाह की इसम मौसूल आ गया, अब सिला आएगा। अन अमतु सिला है, अलैकुम, ये पूरा सिला है, इसम मौसूल और सिला। आगे वो भी आ रहा है तो इसका मतलब है सिला आगे भी पड़ेगा, बढ़ेगा, ठीक है ना। अगर वो आ जाए ना तो सिला यहाँ पे खत्म नहीं होता बल्कि आगे भी जाता है, जैसे यहाँ पे भी गया था। और यहाँ फिर अन्नी आ गया, व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। और ये इन्ना का इसम हो गया या, और ये फद्दलतुकुम फेल है, फद्दला युफद्दिलु तफदील से। और ये इसमें फाइल है और ये मफूल है और ये इसका मुताल्लिक है। तो ये अन्ना आने की वजह से पूरा जुमला इसमें क्या बन जाएगा, मस्दर की तावील में हो जाएगा। जैसे यहाँ पे भी अन्ना आया था ना तो मस्दर बन गया था, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, पूरा ये मस्दर बन जाएगा, ठीक है। अगर इसको ऐसी भी रहने दे तो ये पूरा क्या है, अल्लाह ती का क्या है, सिला बन रहा है। चला। मैंने इनाम किया तुम पर और बेशक मैंने फजीलत दी तुमको अलल आलमीन। तर्जुमा खुद कर सकते हैं कि रटने की जरूरत है? मैं चाहती हूँ आप तर्जुमा देखिए, खुद करें। अल्लाह ती वो जो, अनअमतु मैंने इनाम की तुझ पर। इनाम की क्यों, नेमत है ना। याद करो ए बनी इसराइल, वो, ठीक है।
اچھا اب ایک ہوتا ہے منادا ہوتا ہے، بنی اسرائیل تو منادا ہے نا، اور جو بات کہی جا رہی ہے وہ یہاں تک وہ کیا کہلاتی ہے منادا کے بعد؟ منا منادا کے بعد جو بات پکار کے کہی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ میم کالا کا تو مقولہ ہوتا ہے. ہاں تو یہاں تو کالا نہیں ہے نا، شکر آپ نے اتنا تو کیا، مقولہ نہیں بنایا اس کو، ٹھیک ہے؟ مقولہ جو ہوتا ہے وہ کالا کے بعد ہوتا ہے، اور یہ کیا ہوگا، اس کو کہتے ہیں جواب الندا. جو بولا جا رہا ہے نا انورٹڈ کاماز میں، اس کو کیا کہتے ہیں یہاں تک، اس کو جواب الندا کہتے ہیں. جواب الندا یا مقصود بن ندا. بس آپ کانوں میں ڈالتے جائیں اور گھبرائیں نہیں، آج تک چیزیں، قرآن پورا بہت بڑا ہے، پڑھاتی جاؤں گی پکی ہوتی جائیں گی. جو چیزیں آتی ہیں وہ بھی انشاءاللہ پہلے نہیں آتی تھی نا. تو آپ اس کو مقصود بالکل بن ندا بھی کہہ سکتے ہیں اگر کہیں کسی کتاب میں پڑھیں، اور جواب ندا بھی کہہ سکتے ہیں. کس چیز کو جواب ندا کہیں گے؟ جو منادہ کے بعد آئے گی، جو منادا کے بعد آئے. جی جو انورٹڈ کاماز میں ہوگی، جو بات کر رہا ہوگا کوئی، پکارنے کے بعد کوئی بات بھی کی جاتی ہے نا، یا ولدو تعال کم ہیئر. وہ تعال کیا ہے جو بھی بولا جا رہا ہے وہ آپ کا جواب ندا ہے. یا ہو، آپ اپنے بیٹے کو بلاتی ہو نا، یا عبداللہ تعال، تو یہ تو ہو گیا آپ کا عبداللہ، کیا ہو گیا، یہ تو آپ کا منادہ ہو گیا. اور اس پہ زبر کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ یہ مرکب اضافی بن کے منصوب. مفرد. ہاں اگر منادہ مفرد ہو تو کیا ہوتا ہے؟ اگر ون ورڈ ہی ہو، جیسے اللہ ہے یا محمد ہے، مفرد مبنی برفا. مبنی بر دمہ، مبنی بر جی دمہ، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ جی ایک دمے کے ساتھ مبنی ہوتا ہے. جیسے لائے نفی جنس کا جو اسم ہوتا ہے وہ ایک فتح کے ساتھ منصوب ہوتا ہے، مبنی بر فتح ہوتا ہے. لائے نفی جس لا الہ یا لا ریبہ، اب یہ کیا ہے، ایک زبر کے ساتھ وہ کیا ہو رہا ہے، مبنی بر فتح ہے یہ. اسی طرح یا ولدو، ٹھیک ہے، اب یہ کیا ہے، مبنی بر دمہ ہے. لیکن جب یہی آپ کا مرکب اضافی بن کے آ جاتا ہے، یہ تو مفرد ہے نا، تو پھر کیا ہوتا ہے، جیسے عبداللہ ہے اور یا آ گیا، تو عبداللہ پہ پیش تھی اور یہ مرکب اضافی تھا، مفرد تو نہیں تھا نا. نہیں. ہاں تو اب یا لگائیں گے تو پھر یہ زبر آ جائے گی. یہ منادہ مضاف منصوب ہوتا ہے. منادہ مضاف کیا ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے. منصوب. اور اس کے بعد جو آتا ہے پکارنے کے بعد، اس کو جواب، جیسے جوابی شرط ہوتا ہے نا، ایسے ہی جواب ندا جی بھی ہوتا ہے. اور جب کالا فعل آتا ہے تو اس کو جو بات کہی جاتی ہے وہ مقولہ کہلاتی ہے، اور وہ مفعول بنتی ہے. یہ مفعول نہیں بنتی، یہ جواب ندا یا مقصود بن ندا کہلاتی ہے. کتنی پیاری پیاری باتیں ہیں نا. ہم ایسے الحمدللہ. ہی قرآن کو الٹا سیدھا پڑھتے، بلکہ پڑھتے بھی نہیں، اوٹ بھی نہیں لاتے. تو اس گروہ نعمتی مفعول بن گیا، اللہ اسم موصول انعم، تو یہاں سے پورا ہی صلہ بنے گا یہاں تک، اور یہ پورا صلہ بن کے کیا بنے گا، اس گروہ کا، یاد کرو میری مفعول، نعمت کو. یہ مفعول ہو جائے گا، اس کی بتا رہے ہیں نا کیا یاد کرو. ہم، یاد کرو میں میری نعمت، میری نہیں نعمت اور نہیں اس کے بعد نہیں نعمت نہیں میری، ایکسپلینیشن ہے. نہیں میری بہن، نہیں میری، نہیں، ہمیشہ مفعول نہیں بنتا، کیونکہ اس گروہ میں فاعل یہ ہے اور مفعول بن چکا ہے آلریڈی. جی تو یہ جو نعمت ہے نا، اس کی یہ پورا جملہ صفت بنے گی. کون سی نعمت؟ وہ جو انعمت علیکم، جو میں نے انعام کی، نعمت کی صفت بتائی جا رہی ہے، جی موصوف. اور یہ پورا وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ، یہ پوری جو صفت ہے اللہ تی کے بعد، اللہ تی کیا ہے، اللہ تی کو کیا کہیں گے؟ اللہ تی تو اس میں اسم الذی موصول، معصوم ہے نا. موصول ہے نا. موصول. موصول. اللہ جی تی اسم موصول اور اس کا صلہ یہاں تک مل کے پورا کیا بنے گا، اس نعمتی جو تھی موصوف تھا اس کی صفت بن رہا ہے. ٹھیک ٹھیک ہے، یہ موصوف بنے اور یہ پوری صفت بنی ہے، تو موصوف اور صفت دونوں مل کے کیا بنیں گے، وہ پھر آپ کا مفعول بنے گے. سمجھ آئیے؟ جی. نعمتی، کون سی نعمت کو یاد کرو، وہ جو میں نے نام کیا، نہیں لگ رہی ہے نا صفت. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، یہاں تک بنا لیں.
यहाँ तक भी सिफ्ट बना सकते हैं और इस जुमले को अलग से जुमला फेलिया भी बना सकते हैं, ठीक है। और अगर वो डला हुआ है तो फिर इसको आप मातूफ अलैह कर लें और इसको आपका उसके ऊपर अतफ कर लें और दोनों को मिला के अल्लाह ती का सिला बना लें। और ये और ये सिला मिल के तो ये सिफ्त बन जाएगी इस नेमत मौसूफ, ठीक है। जी और या क्या है, मौसूफ सिफ्त मिल के मफूल बनेंगे और या क्या बन जाएगी, मुदाफ इलैह बन जाएगी। सही है, सारा मौसूफ सिफ्त यहाँ आ जाएगा ना, ठीक है। नेमत की सिफ्त और नेमत यहाँ पे आ जाएंगे, मौसूफ सिफ्त मिल के और फिर यहाँ आ जाएगी मेरी नेमत। आगे चले, जी जी इसके ऊपर बाद में क्वेश्चन आंसर कर लेंगे, ठीक है, ताकि आपको तफसीर अच्छी तरह समझ में आ जाए। बत्तकू, बत्तकू क्या है, इत्तकू है असल में। इत्तकू, और ये कौन सा इत्तका हमजा है, ये कौन सा हमजा है, ये हमजा असली है क्योंकि ये वसल उसका असल का है, क्योंकि ये अमर है, अमर का सीगा है। अमर का इत्तकू हमजा असली होता है। नहीं, नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, वत्तकू है तो ये वसली होगा, सॉरी ये ड्रॉप हो जाएगा। हाँ, ये इत्तकू है ना, तो ये वसली था तभी तो ड्रॉप, सिर्फ फेले अमर का हमजा असली होता है। जी फेले अमर का हमजा जो होता है ना वो क्या होता है, असली होता है। कोई मिसाल देंगी, आमनु, वो हाँ, मतलब है, वो हमजा जो होता है असली होता है। आमनु, आमिनु ये होता है दिलू, ना, आमिनु, ये दिलू, ईमान लाओ, उस्कुरू, आमिनु। तो ये हमजा असली है और ये जबर आती है और बाकी सब पे जेर आती है। बाकी सारों के नीचे जेर आती है, फिल अमर के नीचे। और यहाँ पर क्या है, बाबिफाल में ही जबर आती है सिर्फ, और ये हमजा असली भी होता है, ठीक है। बाबिफाल का जो हमजा है शुरू में जो आता है अफअला युफिलु, वो असली होता है। बहरहाल अभी क्लास इस लेवल पे नहीं है ये मैं इतनी तफसील बताऊं, लेकिन फिर भी मैं थोड़ी बहुत बता रही हूँ, एक दो लोगों को भी समझ आ गया, तीन को भी। तो अब इसमें क्या, बाकी लोग भी तो सुनते हैं ना, फिर उनको भी फायदा होता है। तो इत्तकू क्या है, फेले अमर, और फेले अमर का हमजा जो है ना 99% जो होता है वो क्या होता है, 99% जेर वाला होता है, ठीक है। जी और 0.9% क्या होता है, पेश वाला होता है। हम्म, और 0.1% क्या होता है, जबर वाला होता है। जी जैसे समझ, उदखुलू, उसजुदू, उदखुलू, उक्तुबू है ना, उसजुदू। उस जुदू। तो वो जिसमें मिडल में पेश आती है फिर वो शुरू में पेश, वरना तो जेर ही आती है। अगर मिडल में जबर या जेर हो तो फिर शुरू में जेर ही लगती है, हम्म सिवाय बाब फाल के। बाब फाल में जबर लगता है, वो मैंने 0.1% आपको बता दिया। पॉइंट हम्म नाइन पेश, और ये जबर जो है फता, और वो हमजा असली भी होता है, ठीक है। साथ साथ ये भी याद रखना है। और ये हमजा सारे वसली होते हैं और जेर के साथ होते हैं, फेले अमर के हम्म, हमजे। सही है। ठीक। चलें, ये बातें जो हैं अब इनको, यौमन क्या बन जाएगा इसका, डरो, इत्तकू यौमन, एक दिन से या उस दिन से। अब यौमन उस दिन से तर्जुमा क्यों आया है, मुझे ये बताएं, एक दिन से क्यों नहीं आया। ला तजजी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ, नकरा के बाद जुमला आ जाए तो वो भी सिफ्त बनता है। नकरा के बाद ये मौसूफ बन गया ना, जी ठीक है। और आगे जुमला आ रहा है, नकरा के बाद जार मजरूर आए तो वो भी सिर्फ बनता है। और ये पूरा जुमला जो है ला तजी नफ्सन शैया, ये क्या है, सिफ्त। ये भी उसकी सिफ्त ही बन रहा है। तो ये मौसूफ और सिफ्त, यौमन मौसूफ है और ये सिफ्त मिल के तो फिर क्या बनेगा, इसका मफूल बनेगा, मुझे ठीक है। मैम यौमन ज़र्फ भी होगा। ज़र्फ तो है लेकिन वो नकरा है ना, है तो इसम ही अच्छा, ना। हाँ जी, हाँ, तो फिर ज़र्फ इसको, हाँ ज़मान। तो फिर आप ऐसे करें ना, मफूलन फी बना लें। मफूलन तो फी फिर ज़र्फ है, ज़मान हो जाएगा ना, अगर और इसको आप जर्फ बना रही है ना तो मौसूफ जर्फ बन गया ना, तो उसकी सिर्फ हाँ दोनों मिल के, मौसूफ सिर्फ दोनों मिल के, तो हम्म, वो आप फिर मफूलन फी ही बना लें, ठीक है। हाँ जी। यौमन अपनी, क्या हो रहा है ये, ले क्यों नहीं रहा, हाँ।
तो अब क्या करना है, यौमन और आगे उसकी जो ला तजजी फिल वो आ रहा है नफ्सुन अन नफ्सिन शैया तक, ये इस मौसूफ की सिफ्त बना के मौसूफ सिफ्त दोनों मिला के मफूलन फी ही बना दे। क्योंकि ये मंसूब है ना, तो इसका जो जुमला आगे आ रहा है, जुमले का अपना तो कोई एराब नहीं होता, तो वो भी क्या बन जाएगा, मंसूब हो जाएगा। वो भी मंसूब हो जाएगा। अब ये जी। मरफू है, वला युकबलू, हम्म। और ना कबूल किया जाएगा मिनहा उससे। अब ये ला कौन सा है और ये ला कौन सा था? ला तजजी ये तो मजजूम कर रहे हैं ना, तो हम्म ये लाए नहीं होगा और वो दूसरा नफी नहीं, होगा, ठीक। मजजूम कर रहा है तो मजजूम के मानी भी तो आने चाहिए। अगर लाए नहीं है तो उसके मानी भी तो और होने चाहिए ना ला उसमें तजजी। ना के अच्छा। मानी। तो डरो आ रहा है यहाँ पे, जिस दिन कोई हम्म, काम ना आए, किसी शख्स को कोई काम नहीं आएगा। तजजी नफ्सुन, जिस दिन कोई शख्स किसी शख्स के भी काम नहीं आएगा। हम्म, तो यहाँ क्या ख्याल है आपका? नहीं का मानी आ रहा है, नहीं का नहीं। सिंपल सिंपल मानी आ रहा है ला का। जी। ये असल में तजजी यू है, लेकिन या से पहले जेर हो तो उसको फिर साकिन कर देते। ये नफी का है, और ये भी क्या है, नफी का है, नफी का। और ये भी ठीक। मरफू हुई है, ठीक है। वला हम्म। युकबलू, और ये भी इसमें कोई ऐसा हुक्म, देखिए अगर ये होता ना लाइन आई तो इसमें हुक्म होता ना, नफी के साथ साथ हुक्म भी होता। ओके। यहाँ तो सिंपल नफी बताई जा रही है ना कि कोई काम नहीं आएगा, हम्म। कोई ऑर्डर है ही नहीं, तो फिर लाइन नहीं और मजजूम नहीं हो सकता। ठीक है, इसका तो मादा भी था ना, जजा यजजी, ठीक है, तजजी। तजजी यू होता है, लेकिन फिर हम यहाँ पे हाँ। पेश नहीं रख सकते ना, तो उसको गिरा ठीक देते है। हैं। सही है। सही है। जब जी। पेश आती है पीछे जेर होती है तो उसको गिरा देते हैं। ठीक है, नफ्सुन। तो अन नफ्सिन शैय, यहाँ तो क्या वला युकबलू, ये भी लाइन नफी है। और ना कबूल किया, जब मजहूल आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे मजहूल नहीं था। जी। और ना कबूल किया जाएगा मिनहा उससे शफाअतुन, कबूल ये की नाइबुल जाएगी फाइल। उससे कोई सिफारिश। वला, ये कौन सा ला है? ये भी मरफू हुई है, ये भी मरफू है तो ये नफी होगा। नफी नफी है, है। लाइन नफी। मुजारे पे आ रहा है ना, तो लाइन नफी होगा, सिंपल नफी का ला होगा, ठीक है। जो हाँ मुजारे जी। को कुछ नहीं करता ना, आगे जज्म नहीं देता, हम्म। उसकी दमा नहीं गिराता या नून नहीं गिराता, वो नफी का होता है। मिनहा ठीक है। अदलु, अदलु वला हम युनसरून, और ये ला कौन सा है? ये भी नफी का है। हम क्या है, हम्म। मुब्तदा है, युनसरून मजहूल है, ना वो मदद किए जाएंगे। ये भी मजहूल था, ये भी मजहूल था। शुरू में पेश हो मुजारे में, और आगे जबर आ रही हो मिडल कर में, कलमे पे, तो फिर वो मजबूल हो आपका जाएगा। मजहूल। युफ अलू के वजन पे ना, युफ अलू के वजन पे है, हम्म। युफ अलू के वजन पे है, ठीक है। ठीक। तो ये वाला युफ अलू के वजन पे नहीं था, ये तो मारूफ है। तो हम्म। तर्जमे से ही आपको पूरी तफसीर और ग्रामर से ही पूरी तफसीर समझ आनी चाहिए, क्योंकि उसमें इतनी डेप्थ होती है ग्रामर के अंदर कि वो आपको पूरा, यानी आपका ईमान का लेवल ले जाती है ऊपर। इसलिए मैं तफसीर जो करवाती हूँ ना, वो लोग दौरा कुरान करा देते हैं, मैं थोड़ी तफसीर भी कराती हूँ और थोड़ा सा इस तरह से भी कराती हूँ, तो वो ज्यादा बेनिफिशियल होता है। और डरो, इसमें ये फाइल है और ये सारा मफूल बन जाएगा, और ये वाला अलग से जुमला है, वला युकबलु मिनहा शफाअतु, ठीक है। वला युखज़ु, ये पूरा जो है अलग से जुमले हैं, ये दो तीन जुमले हैं, और सारे ये क्या हैं जो। अच्छा, इसका क्या होता है, मजहूल का नायब फाइल होता है या फाइल होता है? नाइबुल मजहूल, फाइल। नाइब नाइब नायब, फाइल, फाइल। नाइब जो भी फाइल। फू इसम आएगा ना, फिर वो क्या कहलाएगा, नायब फाइल कहलाएगा। नाइबुल फाइल। नाइब तो इसका, वफाल। ये भी मजहूल है, इसका नायब फाइल किधर है? इसके अंदर ही होगा। वाव है, ठीक है, वाव है। हम्म। इसका बाहर था, युकबलू का बाहर था, इसका भी बाहर था, और इसका अंदर ही है, क्योंकि इसके बाद नहीं आ रहा, जी। इसका फाइल अंदर ही आ रहा। अगर बाहर भी आता तो दो फाइल बन जाते ना। तो बाहर हम्म। फाइल तभी आता है जब पहला सीगा होता है और चौथा सीगा होता है, ठीक है। कब जी। आता है बाहर फाइल? जब पहला सीगा होता है या चौथा सीगा होता है, यानी तुकबलू हो या युकबलू हो, तो तब आपका नायब फाइल बाहर आएगा या फाइल बाहर आएगा।
اب یہاں پہ تو یہ آپ کا باقی سیغوں میں سے ہے نا، پہلا اور جی چوتھا تو نہیں ہے نا، یہ تو جمع کا سیغہ ہے، تو اس کا فائل کرنا ینصرون سے پہلے جو ہم ہے وہ ضمیر حسر ہے. نہیں، وہ مبتدا ہے. ضمیر اچھا حسر جو ہوتی ہے نا اس سے پہلے ایک مبتدا آتا ہے، اچھا تو وہ جو ہوتی ہے وہ اس آگے والے جملے کے ساتھ مل کے خبر بن رہی ہوتی ہے، اس کو ضمیر اصل بھی کہتے ہیں، اور اس کو خبر بنا دیتے ہیں، یا ان دونوں کو جملہ اسمیہ بنا کے اس مبتدا کی خبر بنا دیتے ہیں. ٹھیک. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ حسر نہیں ہے، حسر تب ہوتی ہے جیسے اولئک هم المفلحون، تو پیچھے all کچھ right. آنا چاہیے، اور وہ ٹھیک ضمیر پھر اس کے مطابق ہوتی ہے. اب یہاں پہ لگا کے دیکھیں کیا آنا چاہیے، کچھ آنا چاہیے یہاں پہ. یہاں تو فیل آ گیا، بولا یہاں بھی فیل آیا ہے، یہاں پہ یہاں کیا آئے گا؟ بولا یہاں کچھ نہیں آ سکتا کیونکہ یہ جملہ اسمیہ ہے. کیا لگائیں گے یہاں؟ کچھ نہیں آیا، کوئی فیل لگا کے دیکھیں، لگتا ہے کوئی فیل؟ نہیں الذین بھی نہیں لگ سکتا، اولئک ہم نہیں ہوگا، نہیں، بس اتنا ہی اشارہ کافی. نہیں لگے گا، اتنا ہی ہوگا. ہاں یہی ہوگا. اچھا اب کیا آ گیا ہے، سمجھ آ گیا اس کا مطلب، میننگ سمجھ میں آ گیا کہ اس دن کوئی چیز کسی بندے کے کام نہیں آئے گی. یہاں پہ تو کوئی جیل میں جاتا ہے تو چھڑا لاتے ہیں نا جا کے پیچھے سے، جتنا بھی بڑا مجرم ہو، ہے نا، اس کو پیچھے جی سے جی جاتے ہیں، وکیل. پیسہ دیتے ہیں اور ضمانت کرواتے ہیں، گھر لے آتے ہیں، وکیل کر لیتے ہیں نا. ہاں جی وہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہوگا. وہاں پہ زمین، یہ آیت آگے اینڈ پہ بھی آئے گی، سورۃ البقرہ کے اینڈ پہ، پارہ 1 کے اینڈ پہ آئے گی، یہ والی آیت دوبارہ آئے گی تھوڑی سی چینجنگ کے ساتھ. اس میں بھی یہی ہے، ٹھیک ہے، کہ کوئی کسی نفس کو کوئی چیز بھی وہاں کام، ایون زمین بھر سونا دے گا بھر کے، وہ پورا آسمان اور زمین کی جتنی جگہ ہے سارا سونا دے گا، تب بھی وہ قبول نہیں کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کہیں گے تمہیں میں نے دنیا میں تھوڑا سا دینے کو کہا تھا، آج تیرا یہ سارا قبول نہیں ہے. وہاں جتنا بھی قبر میں جا کے عمل کرو گے، جتنا بھی وہاں جا کے کرو گے، آخرت میں عالم ارواح میں جہاں بھی ہم ہوں گے برزخ میں، کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. یہیں پہ ہے، یہاں پہ کچھ رتی بار بھی کرو گے نا وہ نوٹ ہو جائے گا، وہ تمہیں فائدہ دے گا. تو چھوٹی نیکی کو بھی چھوٹا نہ سمجھیں، اس کو بھی بڑا سمجھیں، اور اس کو کرتے جائیں. ایک نیکی کریں گے اور نیکی کو یہ سمجھ کے نہ چھوڑیں گے یہ چھوٹی ہے تو کیا ہوا، نہیں، وہاں پر ایک ایک نیکی کے بدلے آپ کو پھر وہاں پہ رہنا پڑے گا، آراف پہ بیٹھنا پڑے گا. اچھا آگے چلیں. وَإِذْ آسان تھی نا یہ آیات، اس لیے میں اتنا نہیں کیا. یا بنی اسرائیل کو پکارا جا رہا ہے یہاں پہ، لیکن بنی اسرائیل کو پکار کے، یہ کون سی بنی اسرائیل ہے، کون سے یہود ہیں، کن کو پکارا جا رہا ہے؟ کون سے کون بنی سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینے میں آباد تھے؟ مدنی سورہ ہے نا. جی جی تو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینے میں آباد ہو گئے تھے کہ نبی آنے والا ہے یہاں پہ، 100 سال پہلے ہی آ گئے تھے. ان کی کتابوں میں لکھا ہوا تھا کہ کھجوروں والی زمین میں ایک نبی آئے گا. ہاں تو جی، ان کو اس میں یہ تو نہیں لکھا ہے نا کہ وہ ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، بالکل، لیکن نبی ان کو کی یہ نہیں پہچان پتا ہے. تھا کہ یہ تو بنو اسماعیل میں سے آ جائے گا، ہاں یہ نہیں پتا تھا. یہ ان کی کیا، اور جیسے ہی وہ اس میں آئے تو پھر ان کو تکلیف ہو گئی، تم نے سازشیں شروع کر دی. ٹھیک ہے، تو ان کو ہی صحیح. پکارا جا رہا ہے جو کہ وہاں پر ابھی یہود موجود ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ مدینے والے کو، اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ سورہ نازل ہو رہی ہے نا، تو انہی کو پکارا جا رہا ہے. جو مر کھپ گئے ان کو تھوڑی پکارا جا رہا ہے، صحیح. یہود. تو جو زندہ تھے ان کو پکارا جا رہا ہے. یاد کرو میری نعمت کو، وہ جو تھی تم پر، اور جو ہوں میں نے فضیلت دی تھی تم کو تمام جہانوں پہ. پہلے یہی ہوں مسلم امت تھی نا، اور اس کے پاس ان کے پاس بھی کتابیں آئی تھیں، اور اتنے انبیاء آئے تھے، یہ جو 1,34,000 کہتے ہیں سارے انہی میں آئے تھے. اور تم ڈر جاؤ، ان کو ڈرنے کا بھی حکم دیا جا رہا ہے. ایک ایسے دن سے ڈر جاؤ. یہاں پہ ایسے دن کا ترجمہ کیوں آ رہا ہے؟ ایسے دن سے ڈر جاؤ جس میں نہ کام آئے گی کسی جان کو کوئی جان. یعنی یہاں پہ تو یہ ہوتا ہے نا کہ ایک بندہ قتل ہو گیا، دوسرے کو اس میں پھانسی چڑھا دیا ہے نا.
یا پھر हम्म بیٹے نے کوئی گناہ کر دیا تو باپ آگے ہو جاتا ہے، اپنے ذمے لے لیتا ہے نا عدالت میں کہ میں نے کیا ہے. ایسا ہوتا ہے نا؟ جی وہاں ایسا ہوتا ہے کچھ نہیں ہوتا، ایسے یہاں وہاں ایسا کچھ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. اور نہ صحیح کوئی سفارش قبول ہوگی. تو یہ سفارش جس کا جو معاملہ ہے نا، ہم نے کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سفارش کرا دیں گے، ہم نے تو کلمہ پڑھا ہوا ہے اور ہم تو یہ ہیں تو وہ ہیں. تو یہ بھول بلڑیاں ہیں سب، یہ وشفل تھنکنگ ہیں. شفاعت کام آئے گی کسی شرط کے ساتھ. ہر بندے کی شفاعت نہیں ہو سکتی. جی شفاعت کی شرائط معلوم ہے کسی کو؟ کیا شرائط ہوتی؟ ظاہر شرائط تو نہیں پتا، لیکن آئیڈیا ہے کہ شفاعت مینس کہ جس شخص نے آپ کو کوئی آرڈر کیا ہے وہ اگر آپ اس کو فلفل کریں گے تو وہ شفاعت واجب ہے، اگر آپ اس کا کہنا ہی نہیں مانیں گے تو شفاعت کیسے؟ نہیں دیکھیں، شفاعت جو ہے نا یہ کون کرے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے نا. یس یہی کہتے ہیں نا ہم کہ وہ ہماری شفاعت کو ہماری شفاعت کرائیں گے. تو اب یہ ہے کہ دو کام ہوں گے دو شرائط کے ساتھ. ایک تو جو ہے وہ جو بندہ ہے جس کی سفارش کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کو پسند ہو کہ اس کی سفارش کرنی ہے، اس کی کروانی ہے. اگر اللہ کو پسند ہی نہیں ہے، وہ اتنا گنہگار ہے کہ اللہ تعالیٰ کروانے نہیں چاہ رہے اس کی سفارش، تو پھر اس کی سفارش نہیں ہو سکتی. اللہ بھی اذنی ہی آتا ہے نا آیت الکرسی میں، جی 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 اللہ کے اذن کے بعد بغیر کسی کی سفارش نہیں ہو سکتی. ہوں تو اللہ کی اذن سے ہوگی. نمبر ایک، اللہ اس بندے کے لیے چاہیں گے کہ اس کی سفارش ہو، ہوں ٹھیک ہے نا. جی یعنی اس کے اعمال، اس کی کوئی چیز ایسی ہو جو اللہ کو پسند ہے، تو پھر اللہ کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے اس بندے کی سفارش کرا دو. اور دوسری چیز کیا ہوگی؟ جو سفارش کرے گا، جو کرنے والا ہوگا، جس نے کرنی ہوگی، وہ بھی اللہ تعالیٰ کو پسند ہو. ہوں ہر بندہ اٹھ کے دوسرے کی سفارش نہیں کر سکتا. تو اللہ ہوں تعالیٰ اگر چاہیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سفارش کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے. اور اگر اللہ تعالیٰ چاہیں گے کہ فیملی میں سے کوئی ایسا بندہ ہے جو کہتے ہیں نا حافظ قرآن بنا دیتے ہیں، وہ سب باتیں من گھڑت باتیں ہیں. وہ تاج پہنایا جائے گا، یہ کچھ بھی نہیں ہے. صحیح ہے. اللہ تعالیٰ فیملی میں سے کوئی چاہیں گے کہ ہاں بھائی یہ بندہ فلانا بندہ یہ اٹھ کے اس کی سفارش کرے. ایک تو وہ ہوں بندہ اس قابل ہونا چاہیے جس کی سفارش ہو رہی ہے، اور دوسرا جس نے کروانی ہے وہ بھی اللہ کو پسند ہونا چاہیے کہ ہاں بھائی یہ والا کرائے گا. سمجھ آئی؟ ایسی نہیں سفارش ہو جائے گی. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کروانی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ بولیں گے اس کی سفارش کریں، ہوں ٹھیک ہے. اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فیملی میں کوئی ایسا بندہ ہے اس کی جو نیک ہے، پرہیزگار ہے، متقی ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ یہ بندہ اپنی فیملی میں سے ایک بندے کو چھڑا لے، ہے نا، تو پھر وہ بندہ ہوں سب. تو اس کی شرائط ہے نا، تفسیر کی کتابوں میں پڑھیے گا، یہ دو شرائط کے ساتھ ہی سفارش ہوتی ہے. اللہ کا اذن ہونا چاہیے، کرنے والے کو بھی اذن ہونا چاہیے، اور جس کی کروانی ہے اس کا بھی اذن ہونا چاہیے اللہ کا. ٹھیک اچھا بلا خزو مجہول ہیں، یہ سارے ہو گیا، یہ بھی مجہول ہے. اچھا از وہ آگے، از آگے، از کیا چیز ہے؟ ظرف ظرف اور ہے. شرطیہ بھی ہو سکتا ہے نہیں، ہاں شرطیہ وقت کبھی چھوڑ دیں. اس اچھا ظرف ہے، ظرف میں جو آپ کو بتانے جا رہی ہوں اس پہ دھیان دینا، ٹھیک ہے. بہت ایک ہی جی دفعہ، یہ پہلی دفعہ آیا، میں اس کو آگے بار بار ایکسپلین نہیں کروں گی کیونکہ یہ بار بار آئے گا. یہ تو ظرف ہے، ٹھیک ہے. تو ظرف ہمیشہ کیا بن کے آتے ہیں؟ مضاف مضاف. اور اس کے بعد جملہ کیا ہوتا ہے؟ مضاف الیہ. مضاف جو اس کے بعد اسم آ جائے یا پھر وہ جملہ آ جائے وہ مضاف الیہ بنتا ہے. تو اس ظرف ہے، اور یہ پورا نجیناکم من آل فرعون یسومونک سوء العذاب، یہاں تک یہ پورا کیا بنے گا؟ اس کا مضاف الیہ بنے گا، ٹھیک ہے. وہ جہاں تک ہوگا ہم دیکھ لیں گے. تو یہ مضاف بنے گا اور یہ جملہ. اب یہ مضاف اور مضاف الیہ بن کے کیا بنے گا؟ مبتدا بنے گا، مفعول بنے گا، فاعل بنے گا، کیا بنے؟ کچھ بننا چاہیے نا اس کو. تو ظرف جو ہوتے ہیں وہ منصوب ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے یہ جو مضاف کا اعراب مفعول بنے ہوتا گا ہے وہی کاؤنٹ ہوتا ہے. تو یہ منصوب ہے، تو پھر یہ منصوب ہے تو مفعول بنے گا نا. جی جی مفعول مقدم مفعول مقدم نہیں بنے گا،
ये वो और इसके बीच में उस्कुरु फेल है, जो ऊपर हम पढ़ के आए ना अभी, उस्कुरु फेल। याद करो ये वाला उस्कुरु फेल, ये उस्कुरु फेल यहाँ पे माजूफ है, यहाँ पे वो और इसके बीच में उज़कुरू, व उज़कुरू इज नज्जैनाकुम मिन आलि फिरौना, और याद करो जब हमने निजात दी तुमको मिन आलि फिरौना, आलि फिरौन से। ठीक है, समझ आ रही मैं क्या कह रही हूँ? तो वो उस गुरु के अंदर ही फाइल है वो, और ये उसका मफूल बन जाएगा, मुजाफ मुजाफ इलैह मिलके। ठीक है, और ये जर्फ है तो इसलिए मफूलन फीही भी बन सकता है, मफूल ही बना लें, कोई बात नहीं। ठीक है, बन गया ना? समझ, मुझे समझाएं क्या मैंने कहा है? इस ज़र्फ है, फिर उसके बाद जो आएगा जुमला आगे, वो मुज़ाफ इलैह बनेगा गुड और गुड, मफूल, हाँ जी, मफूल बनेगा उसका। मफूल बनेगा। फी महली नस्बिन, जुमला मबनी होता है इसलिए फिर उसको फी महली नस्बिन हम क्या बना लेंगे? जुमला तो जी मुजाफ इलैह बनेगा ना, इसको हम इस ज़र्फ है तो मंसूबी मफूल ही बन जाएगा। लेकिन मैंने एक बात और भी बताई है, वो कौन बताएगा मुझे? मैम वो कि इसका फाइल जो है ना, और हम्म, फेल जो है वो महजूफ हो चुका है यहाँ, हाँ ये बताया आपने। हाँ, उस गुरु है वो, उसमें फाइल भी है फेल भी है वो, और वो जमा का जी सीगा है। जैसे ये मैंने बताया था ना उस गुरु, यहाँ पे ये वाला, तो ये फेल भी है और फाइल भी है ना। तो जी ये उस गुरु जो है वो और इस के बाद जहां भी वो और इस आएगा, ये आगे भी आ रहा है, तो यहाँ पे उस गुरु माजूफ होगा। तो ये उसका मफूल बनेगा। ये फेल और फाइल तो वो है ही ना, उस फेल उस गुरु का मफूल बन जाएगा, मुजाफ और मुजाफ इलैह मिलके। ठीक है, मुजाफ और उसका मुजाफ इलैह, ये पूरा जुमला मिलके जितना भी जहां तक भी जाएगा, ये मुजाफ इलैह दोनों मिलके, क्योंकि ये मंसूब होता है तो वो उस फेल और फाइल का मफूल बन जाएगा। इस तरह ये जुमला फेलिया बन जाएगा। और याद करो जब हमने, इसका मतलब तो जब है, ये तो ज़र्फ है, ये तो फेल है ही नहीं, इसके बीच में फेल माजूफ है, उसका ये मफूल बनेगा। नज्जैनाकुम, हमने निजात दी तुमको। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ना, जी किससे निजात? नज्जैना में फाइल भी है और मफूल भी है। क्या है फाइल और मफूल? ना जो है जमीर वो फाइल है, कुम जो है वो मफूल है। हाँ, ये जो जमीर नजर आ रही होती ना पूरी, ये होती है मफूल, और मंसूब की जमीर होती है, और ये ना फाइल। मिन आले फिरौना, ये क्या बन जाएगा? जार मजरूर। क्या मजरूर। ये है, ये दोनों क्या बन रहे हैं आपस में? आली फिरौन, ये तो मरकब इजाफी हो जाएगा। हाँ हाँ, ये मुजाफ है, इस पर इस्लाम और तनवीन नहीं है, और ये क्या बन जाएगा? मुरक्कब इजाफी, और मिन का मजरूर, मिन के साथ मिलके दोनों सारा मुरक्कब जारी मुतालिक बन जाएगा। फिर उसके बाद यसुमूना कुम, यसुमूना फेल है, उसके अंदर फाइल वाव, ठीक है, और कुम क्या बनेगा? मफूल। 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 और सू अल अजाबी क्या बनेगा? मुजाफ मुजाफ इलैह बन के, मुजाफ मुजाफ इलैह। के ऊपर जबर आ रही है, जी तो क्या बनेगा? मफूल नंबर 2। हाँ, वेरी मफहूम गुड, बिल्कुल। मफूल टू बन जाएगा, क्योंकि जबर क्यों आ रही है? इसलिए तो आ रही है कि इसको जी मफूल बना। तो कुछ फेल ऐसे होते हैं जिनमें हमें सामा यसूमू, रूट वर्ड क्या होगा इसका? सामा तो माजी है, यसूमू तो रूट वर्ड क्या होगा? अलिफ तो कभी रूट वर्ड होता नहीं ना, सीन वाव मीम। सीन सीन वाव मीम होगा, जैसे काफ वाव मीम होता है, काफ वाव लाम होता है। हम्म, तो सवामा बन गया और फिर सामा बन गया, और मुजारे क्या बन गया? यसूमू। हम्म, कौन सा बाब है सामा यसूमू? बाब हम्म, सुलासी मुजरद दी है, जबर आ रही है, तीन ही लेटर है माजी में, तो सुलासी मुजरद दी है, हम्म। तो फिर कौन सा बाब बनेगा? मुजारे में ये पेश आ रही बाब है ना, नसरा, नून नसरा। बाबे हाँ नून। नून से है, नून। तो हाँ, यसूमु बन जाएगा। असल में ये बनेगा यसवुमु। हम्म, ये सब आपने पढ़ा हो इसलिए बता रही हूँ, यस वो मु, यक क्या बनेगा? यफ उलू, है ना, जी यफ उलू, फअला यफ उलू। अब क्या करेंगे? यसुमु कैसे बनाएंगे? मैम ये
अब पेश है ना, हम्म, यस तो इसको पीछे कर देंगे ना। जी बीमार पे बोझ तो है, उसको उसका बोझ को उतार के पीछे कर देंगे हेल्दी लेटर, और इसको सुकून दे देंगे, ये बेचारा बीमार है, ठीक है। अब ये यसूमु बन जाएगा। काला यकूलू भी ऐसी बनता है, कामा यकूमु भी ऐसी बनता है, सामा यसूमु, स्वाद वाला, सामा ठीक यसूमु रोजे रखना, यसूमू ना, ये सीन से या वो स्वाद से होता है। स्वाद वो मी सामा रोजा होता है ना, जी उसने रोजा रखा। अच्छा, तो अब ये क्या हो गया, हाँ ये मफूल फाइल हो गया, ये मफूल हो गया, ये दूसरा मफूल हो गया, अब नया फेल आ गया, युज़ब्बिहून। अब इसका रूट वर्ड क्या है? जाल बा हा दाल ये बाहा तो ये कैसे बनेगा? माजी क्या बनेगा? ज़ब्बाहा युज़ब्बिहु युज़ब्बिहू। पेश क्यों आई है? यहाँ पे तो जबर आई थी। तफ़ईल है ये। हाँ, इसमें माजी में 4 लेटर आ गए ना, इसमें 3 ही लेटर थे। हम्म, जब्बाहा में 4 लेटर है, जी जब्बाहा बा डबल है। जी अब जब माजी में 4 लेटर होते हैं तो मुजारे में यू जब्बेहू हो जाएगा। अगर 3 ही लेटर हो तो फिर जबर आती है, 4 हो तो यू जब्बेहू हो जाएगा। मजहूल नहीं है, मजहूल क्यों नहीं है? पेश आ रही है, मजहूल क्यों नहीं है? क्योंकि मैम इसलिए अगर कि मुजारे में तो फिर उस तो पर फील्ड है। ज़ब्बाहा हाँ, आ यहाँ जाएंगे। पे बा के नीचे जेर आ रही है, अगर बा पे जबर होती ना तो फिर वो मजहूल बन जाता है ना। हम्म, जी युफ जी युफ आलू के वजन पे। अब इसका फाइल क्या है युज़ब्बिहूना का? हुम वाव है। हुम वाव फाइल वाओ है। वाओ फाइल। वाव और ये फेल मजहूल है या मारूफ है? मारूफ को मालूम भी कह सकते हैं। मारूफ। मारूफ है फेल मारूफ है या मजहूल? मारूफ। मजहूल है। मारूफ मारूफ है ये क्योंकि क्योंकि इसका मारूफ फाइल, है हाँ क्योंकि फाइल पता है हमें इसका, ठीक है। हाँ जी हाँ हम्म, जी अच्छा, अब ना अकुम क्या बनेगा? मुरक्कबे इसाफी। इजाफी इजाफी बन के जबर आ रही है मुजाफ पे, तो क्या बनेगा? मफूल। मफूल बन मफऊल जाएगा। व यस्तहयूना। अब यहाँ पर जबर आ रही है, ठीक है। और ये हम्म क्या, कौन सा बाब है? सुलासी मुजर्रद से है या मजीद फी से है? हम्म, मजीद फी से। जो मजीद मजीद से से, हाँ मजीद फी से क्यों है? यस्तहियून। सीन कौन सा ताक ये बाब, इजाफी। कौन सा इस्तहया मजीद फी का कौन? यस्तहयू इफ़आल इस्तहया यस्तहया, अलिफ सीन ता आ गया ना। इफ़आल हाँ, हाँ जी इफ़आल इस्तिफआल, गुड गुड, बाब इस्तिफआल है, सही है, वेरी गुड, माशाल्लाह। और उस पे भी क्या होता है, सिर्फ 3 अब्वाब पे पेश आती है जिनमें 4 लेटर आते हैं। जब माजी में 3 लेटर होते हैं तब भी मुजारे पे जबर आती है, और जब 4 से ज्यादा हो जाते हैं, 5 हो जाते हैं या 6 हो जाते हैं, इससे ज्यादा नहीं होते, तो फिर भी मुजारे पे जबर ही आती है। इसलिए यहाँ पे आपको जबर नजर आ रही है, क्योंकि यहाँ पर इस्तहया में 5 लेटर हो गए, बल्कि 6 हो गए, 6 हो गए, 3 तो ये एक्स्ट्रा हो गए, और 3 रूट वर्ड के हो गए, 6 हो गए। तो अब ये क्या है? यस्तहयूना निसाअकुम, तो ये फेल मारूफ है, फाइल इसके अंदर ये है, ठीक है। वाओ और ये इसका मफूल बन जाएगा। हम्म बहुत ही आसान, अगर ये चीज आप सीख लेंगे आपको तर्जुमा रटने की जरूरत ही नहीं है। हा या रूट वर्ड है, और इस्तहया का मतलब है जिंदा छोड़ देना। हा या का हम्म मतलब जिंदगी ही होता है ना, जिंदा होता है ना, जी जी ठीक है, उसी से जिंदा छोड़ देते थे। निसा तुम्हारी औरतों को। वफी, और जरूरी नहीं है कि आपको एक एक लफ्ज का तर्जुमा प्रॉपर आता हो। आपको आयत का मफहूम समझ में आ रहा है ना, पूरी आयत का मफहूम आपको आयत पढ़ के समझ आ गई है तो भी काफी हम्म है। वो जो आप तर्जुमा का टेस्ट देते रहते हैं ना, कि वो कहते हैं परफेक्ट हमारी की से वो मिलना चाहिए आपका तर्जुमा, हम्म उनको खुद भी तर्जुमा नहीं आता होता जो पेपर चेक कर रही होती हैं। वो भी उनको की दी जाती है, उससे पेपर चेक करती हैं, और फिर वो कहते हैं कि की के बराबर ही है, और वो वैसे ही रटना पड़ता है हम्म जैसे पारे में लिखा होता है, ठीक है। तो उसका कोई फायदा नहीं अगर आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पर वह यस्तहयूना निसाकुम, और वो जिंदा छोड़ देते तुम्हारी औरतों को, ठीक है, और वो जबा करते थे तुम्हारे बेटों को। पूरी आयत समझ रही, हमने निजात दी, नज्जैनाकुम। नज्जैना जो होता है ये बाप तफील से है ना, जब भी शद आती है, नून जीम या रूट वर्ड है, नून जीम वो रूट वर्ड है इसका, हम्म
निजात, और मिडिल लेटर पे जीम पे दो हरकतें आ रही हैं, तो इसका मतलब ये बाप तफील से है। और तफील में जो काम होता है वो क्या होता है, यकबारगी का मानी देता है। तो यहाँ पे नजैना जब आ रहा है ना, क्योंकि यहाँ अनजैना आ रहा है और यहाँ नजैना आ रहा है, तो नजैना में एक ही बार निजात दी, यानी डबो दिया, उस वक्त की बात हो रही है जब डबो दिया उनको। और यहाँ पे यहाँ पे जो हो रही है बात, वो एक ही बार की नहीं हो रही, वो थोड़ा थोड़ा करके। सही है। फिर हमने तुम्हें, और अगर नहीं, यहाँ पर जो मानी आ रहा है ना, ये आ रहा है आपका बाप तफील में क्या मानी होता है, थोड़ा थोड़ा ग्रेजुअली होता है ना। जैसे तंजील है ना, कुरान का नाम तंजील कुरान के लिए लफ्ज आता है ना, नज़ला युनज़िलु तंजील। तो तंजील का मतलब क्या होता है, ग्रेजुअली ना, जी, तो आहिस्ता आहिस्ता। आहिस्ता आहिस्ता। तो यहाँ पर वो आहिस्ता आहिस्ता, यानी तुम्हें यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता का मानी है, ग्रेजुअली का मानी है, और यहाँ पर यकबारगी का मानी है, अनजला। यहाँ पे नज़ला है, यहाँ पे अनजला है, बाब फाल है। तो इसमें क्या होता है, यकबारगी कोई चीज उतार देना, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। कुरान को यकबारगी नाजिल किया गया लैलतुल कद्र में, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर थोड़ा थोड़ा नाजिल किया गया, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु। तो जब तशदीद आए तो ग्रेजुअली का मानी है, और जब एक ही बार होगा तो बिल्कुल अनजला और नज़ला की तरह इसका मीनिंग है। ये थोड़ा थोड़ा करके, अजाब एक ही दफा तो नहीं चखाते ना, चखाया जाता है थोड़ा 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 थोड़ा, है ना। और वो कभी ये तो कभी वो तो कभी वो, है ना। तो उसके बाद वफी जालिकुम, और इसमें क्या था, ये आपका क्या बन जाएगा, जार में जो क्या बन जार जाएगा, मजरूर है, क्या मुतालिक, बनेगा। मुतालिक, फिबु जुमला खबर, हाँ, नहीं खबर मुकद्दम। मुकद्दम मुकद्दम। हाँ जी, जार मजरूर हमेशा खबर बनते हैं जहां भी हो, और यहाँ खबर मुकद्दम। मुकद्दम बन रहा है, ठीक है। जी, बलाउन क्या बन जाएगा, मुब्तदा मौखर। मुअख्खर, मुअख्खर। और जब मुब्तदा मुअख्खर होता है वो नकरा होता है, हाँ और जी, जब और खबर मुकद्दम लाई जाती है तो उसमें एम्फिसिस लाना होता है, ताकीद लानी होती है, जोर पैदा करना होता है कलाम में। और इसमें आजमाइश थी, आजमाइश में जोर नहीं है। वैसे तो मुब्तदा शुरू में होता है ना, अलबलाउ फी जालिकुम, लेकिन इसमें जोर पैदा करने के लिए फी जालिकुम, और इसमें तुम्हारे लिए आजमाइश थी, मिर रब्बिकुम अजीमुन, तुम्हारे रब की तरफ से। अब ये भी आपका खबर मुकद्दम ही बन रहा है, और अजीमुन क्या बन रहा है, मुब्तदा मुअख्खर बन रहा है। मिर रब्बिकुम जार मजरूर बन रहा है कि नहीं बन रहा, बन जी। रहा है। बन रहा मैम है। तो वो अजीमन तो फ़ाइलुन पे सिफ्त नहीं होगी, फ़ाइलुन के वजन पे अजीमन सिफ्त। तो सिफ्त तो खबर सिफ्त बन सकती है ना, सिफ्त भी खबर बन ओके, सकती है ना। रब्बी की सिफ्त हो जाएगी। हाँ, रब्बू की तो आप इसको ऐसे भी कर सकती हैं, पूरे का पूरा भी इसको आप बना सकती हैं मुरक्कब जारी। लेकिन फिर उसको क्या बनाएंगी, बला उनको मुब्तदा बनाएंगी, और इसको खबर बनाएंगी। हमें तो ये पूरा जुमला बनाना है ना, मेरे रब्बी को अजीमुन। साजा ये अजीम जो है सिर्फ बलाउन की है या रब की है? हाँ, मैं रब की। बताती हूँ, वफी जालिकुम बला मिर रब्बिकुम अजीमुन। ये इसकी सिफ्त बन रहा है, बला उनकी, अजीमुन तुम्हारे रब की तरफ से। तो ये जो है ना, वफी जालिकुम अच्छा। बला उन अजीमुन, ठीक है, मिर रब्बिकुम। तो इसको आप फिर क्या करेंगे, ये इसकी सिफ्त बने, जस्ट को सिफ्त बना के छोड़ दें, ठीक है, खत्म करते हैं। वफी जालिकुम इसको क्या बनाएंगे आप, खबर मुकद्दम, और ये जुमला पूरा हो गया। और यहाँ पे इसको बना ले, क्या बनाएंगे, खबर मुकद्दम, और इसको बना ले मुब्तदा मुअख्खर। साजा मिन रब्बिकुम को मुतालिक नहीं बनाएंगे? किसको, मेरे रब्बी को मुतालिक बनाए, तुम्हारे रब की तरफ से अजीम। जी। चले इसको मुतालिक बना लेते हैं, फिर क्या करेंगे। वेरी गुड, माशाल्लाह, ये भी सही है। और अजीमन क्या बनेगा, ये दोनों मिलके मौसूफ सिर्फ बिन के मुब्तदा मुअख्खर बनेंगे। वफी जालिकुम मिर रब्बिकुम बलाउन अजीम, ऐसे भी तो हो सकता है ना। वफी जालिकुम मिर रब्बिकुम बलाउन अजीम, तो इसको आप बलाउन पूरा मुब्तदा मुअख्खर बना लें, और इसको मुतालिक बना लें।
اور اس کو بنا لیں خبر مقدم. اس میں تو بننا ہی ہے. اگر جار مجرور جملے کے شروع میں آتا ہے تو اس میں اور کچھ نہیں بننا, وہ کوئی متعلق نہیں بنے گا. اگر اس کو آپ بناتے ہیں, فرض کریں اس کو بنا لیں متعلق خبر کا, ٹھیک ہے, اور پھر اس کو کیا بنائیں, مبتدا بنائیں. اس کو اس کو ہم متعلق بنا رہے ہیں, اس کو ہم بنا لیں جار مجرور خبر مقدم. نہیں, میرے خیال میں جیسے میں نے بنایا یہ صحیح بنا ہے. پہلے والا صحیح تھا. میں یہ اب مکس یہ نہیں صحیح نہیں بن نہیں رہا. مکس ہونے کی نہیں مکس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. عظیم وہ صحیح کہہ رہی ہیں, اور بلا ان کی صفت ہے, ٹھیک ہے. ہاں اور جی, یہ وہ تو دونوں, چاروں پہلوؤں میں اس کو فالو کر رہی ہے نا, تو ہاں بلاؤن عظیم صفت, ہاں تو بالکل بھی بن کر صفت. رہی ہے. اور ویسے بھی بلا موصوف ہے اور عظیم صفت ہے, تو مرکب ہاں جی, توصیفی بن سکتا ہے نا. ہاں جی, اور ترجمے میں بھی بتا رہے ہیں بھاری امتحان. اور وفی ذالک میں اس کو خبر مقدم بنا لیں, اس کو وہ صحیح کہہ رہی ہیں, اس کو جار مجرور بنا کے اس کو متعلق بنا لیں. کس کی طرف سے, متعلق خبر, یعنی وفی ذالکم من ربکم, متعلق بنا سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. متعلق بنا لیں کیونکہ ایک ہی جملہ بنانا ہے نا واو کے بعد, تو اس کو متعلق بنا لیں, اور اس کو خبر, اس کو آپ اس کی ملا کے تو خبر مبتدا مؤخر بنا لیں. اس کو خبر مقدم بنا لیں اور اس کو متعلق بنا لیں. ٹھیک ہے, بات سمجھ آ گئی. آگے دوبارہ آپ مجھے سمجھائیں. نجمہ آپ جیسے مجھے آپ کو بتائیں اس کی کیسے تفسیر ہوگی. بھاؤ ہے, بھاؤ کے بعد مجھے تو پچھلے جملے میں یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ مرکب توصیفی جو ہوتے ہیں وہ مبتدا بن سکتے ہیں. تو بلاؤن عظیم مبتدا اسی لیے بنا کہ وہ مرکب توصیفی بن رہا تھا. ہاں تو بن سکتا ہے نا مبتدا, ہاں کیوں نہیں جی, بن نکرا. سکتا, جی, وہ بالکل بن نکرا. سکتا ہے. اگر مفرد نکرا ہو تو وہ تو نہیں بنتا ہے. میری بات سنو, میری بات, اگر نکرا جو ہے نا, نکرا ویسے جو ہوتا ہے وہ مبتدا نہیں بن سکتا, جی, وہ نہیں نکرا نہیں بن ویسے نہیں سکتا. مبتدا بن سکتا. جی جی, لیکن اگر اس کے آگے اس کی صفت آ جائے تو ہاں پھر وہ جی. نکرا بھی مبتدا بن سکتا ہے. یہ بات یاد کریں, نوٹ کریں میں نے جو بولی ہے. جی, اسی لیے ہم نے عظیم کو اس کی صفت بنایا تاکہ اس کو وہ تو بن رہی ہے نا, رب اس لیے بنایا. لیکن نکرا کو مبتدا جو بنا سکتے ہیں نا, اگر نکرا کو مبتدا بنانا ہو, اب یہاں پہ تو ہم اس کو مبتدا ہی بنا رہے ہیں نا, جی جی تو جی بس مؤخر کر رہے ہیں نا, جی جی, ہے نا. تو نکرا جب تک مبتدا عظیم کیوں نہیں بنتا لگے ہے. گا تو وہ مبتدا نہیں بن سکتا تھا. ہاں, مبتدا جو ہوتا ہے وہ نکرا مبتدا تب بنتا ہے جب آپ کو زور کلام میں پیدا کرنا ہو, نمبر 1. نمبر 2, اس کے بعد اس کی صفت آ رہی ہو, ٹھیک ہے, تب بھی بن سکتا ہے. تو بہرحال یہ ہو گیا. اب آگے چلتے ہیں. اس کو مجھے بتائیں نجمہ, اس میں کیا کریں گے. جی, یہاں پہ بھی اس سے پہلے اس گروہ کا فعل جو ہے وہ محذوف ہے, فعل اور فاعل. پھر کیا ہوگا. اور اس فرقنا وہی اس کی طرح ہو گیا کہ فرقنا جو ہے وہ جملہ فعلیہ ہے, تو وہ ہم نے ظرف اور مجرور جملہ کو مجرور سمجھ کے تو محل منصوب بنا کے اس کو فرقنا کو ہم نے مفعول بنا دیا. ہاں, از پلس مضاف الیہ, جی, اس پلس جملہ فعلیہ مضاف کیونکہ یہ بن رہا ہے. منصوب ہوتے ہیں نا, محلن جی جی, منصوب ہے نا, یہ ظرف ہے نا, مضاف الیہ. تو یہ جی جی مضاف پلس مضاف الیہ یہ ہے. اس کا مضاف الیہ بن جائے گا. یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ, اگلا جملہ, تو یہ دونوں مل کے مفعول بن گئے اس گروپ فعل کے. اور اس گروپ کہاں پہ آئے گا, واو کے بعد یا واو سے پہلے. جی, واو سے کے بعد آئے گا. ہاں, اور یاد کرو جب, دونوں کے بیچ میں یاد کرو آئے گا. بیکم البحر, اب جی, فرق بکم. نہ, بیکم البحر, تمہارے لیے, ٹھیک ہے نا, جی, سمندر کو, تو یہ مفعول ہو گیا اور یہ یہ فاعل مفعول ہو گیا. فیہ ہوگا. یہ مفعول فیہ ہوگا نا استاذہ, بحرہ. ہاں, مفعول فیہ کیوں ہوگا. فرقنا تو مفعول بہی تھا, اور یعنی مفعول فیہ ہوتا ہے جس میں ظرف کے معنی پائے جاتے ہیں. تو باہر میں کہاں سے ظرف کے معنی, باہر میں باہر نہیں تو ہے نون ہے نا. سب. اچھا, ٹھیک ہے. اس پورے کو آپ ملا کے مضاف الیہ بنا کے پھر مفعول فیہ بنا سکتے ہیں. فعل, فاعل, اور یہ متعلق, اور یہ مفعول. یہ متعلق فعل بن جائے گا اور یہ مفعول بن جائے گا. تو یہ پورا جملہ فعلیہ بن کے اس ظرف کا مضاف الیہ بن کے, مضاف الیہ بن تو کے پھر آپ اس کو مفعول فیہ بنا مفعول سکتی ہیں. بنائیں.
सुभान ठीक है। अल्लाह जी। फअनजैनाकुम, फिर हमने क्या किया, ये फा कौन सी है? ये तो मैम ये शर्तिया में नहीं आती जब जवाब शर्त आता है तो? नहीं, फा बहुत सारी किस्म की होती है। अच्छा, यहाँ पे फा का मतलब है, ये फा तरतीब के लिए आ रही है, ठीक है। ठीक है। और ये फा फौरन यानी पहले हमने ये काम किया और फिर ये काम फौरन। किया। फा का मीनिंग फौरन भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे यानी ये हमने किया और फौरन ही तुमको क्या कर दिया, फअनजैनाकुम, फिर हमने तुम्हें निजात दी, तुम्हें निकाल दिया बाहर, फौरन निकाल दिया। फा का मानी तरतीब भी है, यानी ये पहले काम हुआ और फिर ये हुआ। वो में तरतीब नहीं होती, वो में तरतीब नहीं होती, फा में तरतीब होती है। फा भी जोड़ने का ही काम करता है, वो अतफ ही होता है, लेकिन वो उसमें फौरन के मानी भी आते हैं, ठीक है। और फा जो है तरतीब के लिए होती है, यानी पहले ये काम हुआ और फिर ये काम हुआ, और उसके बाद अब वो जो है वो अतफा आ गई है। अब ये जुमला जो होगा ना, वो अतफा है, तो ये इसके ऊपर अतफ हो जाएगा, इस जुमले के ऊपर, ठीक है। वअग़रक़ना आला फ़िरऔन, हमने गरक कर दिया फिरौन को। वअन्तुम तंज़ुरून, ये जुमला इसमें बन गया, इस हाल वो हालिया हो गई जिनके आगे जमीर आ रही है ना। जब भी ये जमीर आती है और वो आती है, तो वो जो है आयत का काम करती है, आयत का काम कर रही होती है, फिर जुमले में जरूरत नहीं होती आयत की, वो खुद आयत का, यानी जमीर भी आयत का काम कर रही है और वो भी कर रही है, यहाँ पे दोनों कर रहे हैं, जमीर भी आयत का काम कर रही है और वो भी। और ये जो है आपका, फिर ये आपको समझ आ गई बैस फरक नबी को बोला, ये तो आयत पारा रटा हुआ है, इसका तर्जुमा भी रटा होना चाहिए। इतना पढ़े इसको, इतना पढ़े, इतना ग्रामेटिकली करें कि ये रट जाए आप। और अब यहाँ पर क्या उस्ताजा है, तुम अनजाई देख, ना नहीं आया ना, अनजाई ना आया क्योंकि एक ही बार हुआ ना ये काम, हाँ एक एक ही बार बार ही ही हो ना। अब वहां ग्रेजुअली हुआ था, मैंने शुरू में उल्टे मीनिंग बोल दिए थे ना, तो ये इस तरह का है। तो यहाँ पर अब आप देखें तो क्या हो गया, ये मैंने आपको बता दिया था, फनजैना को वागरकना आला आला फिरऔन व अंतुम तन, ये जुमला इसमें अलग से है, ठीक है। और ये जुमला हालिया बन रहा है, ठीक है, जुमला भी हाल बन सकता है। और इस हाल में कि तुम देख रहे थे, अब ये किसको कहा जा रहा है कि तुम देख रहे थे? उस वक्त तो ये मदीना वाले यहूदी मौजूद ही नहीं थे, तो देख कैसे रहे थे? आला फिरौन कहा जा हाँ, रहा है। आले फिरौन, हाँ नहीं, आले फिरौन को नहीं देख रहे थे, बनी नहीं, इसराइल, आला फिरौन बनी को। इसराइल वाले देख रहे थे। बनी इसराइल देख रहे थे। हाँ, देखिए ना, मेरी बात सुने। अब यहाँ पर ये बात हो रही है इस हाल में कि तुम देख रहे थे, यानी तुम्हारे फोर फादर्स देख रहे थे, जिनको डुबोया गया था वो देख रहे थे। तो बाज दफा ऐसे होता है ना कि फोर फादर्स में कोई बुरा होता है, तो जो आगे नस्ल होती है उसमें भी, है ना, वो कह देते हैं कि तुम लोग तो है वो ही ऐसे। जैसे वो सूरह यूसुफ में भी है ना कि बिन्यामीन को भी बोल दिया, इसका बड़ा भाई भी चोरी करता था। हाँ जी, तो बाज दफा ये ऐसा होता है ना कि पिछलों के भी हमें भुगतने पड़ते हैं ना, बाज कुछ फैमिली में बुरा हो। अब ये इस तरह के लोग थे, और इस हाल में अब ये नुक्ता समझ में आया, तुम जरूर क्यों आए, वो तो नहीं देख रहे थे ना जो ताजा मैं एक बात खिताब पूछ, खिताब यहूदे मदीना से जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर थे, ठीक है। और उनसे कहा जा रहा है कि वान तुम तंजुरून, ताजा वो जो ठीक है। उस्कुरू आया था ना, उस्कुरू में जो फाइल था, हम्म। मरफू था, वो उसके लिए आया है ना कि वो जुलहाल वो होगा, उस्कुरू में जो फाइल आया। और याद कर, हाँ ठीक है, वो होगा या यहाँ पे कुछ होगा, लेकिन जुल्हाल तो होगा ना पीछे, ठीक है। अब उसी का हाल बन रहा है ये, व अंतुम तंजुरून। ये जो कुम कुम की जमीरें आ रही है ना, मफूल से भी हाल बन सकता है। देखिए, हाल तीन चीजों से बन सकता है, अपने पास नोट करें। हाल फाइल का भी बन सकता है, हाल ये फाइल का मफूल का भी हाल बताया जा सकता है, मफूल की जमीर भी है जुल्हाल बन सकती है, और खबर का भी हाल बन सकता है, खबर का भी हाल बन सकता है। ये चीज आपको नहीं पता अभी तक, शायद ये दो चीजें पता हो कि मफूल का भी हाल हो जाता है और फाइल का भी हाल हो जाता है, बाद दफा दोनों का ही हो रहा होता है, और खबर का भी हाल बन जाता है। तो ये लिख लें पॉइंट अपने पास, फिर आगे एडवांस में आपको याद रहेगा ये।
तो उसको ऐसी चीजों को जो आपको ना समझ आई हो या उनको हाईलाइट कर लिया करें। तो ये हाल जो है अंतुम तंजुरून उसी से बना लें, ठीक है, जो उस गुरु की ज़मीर है, या फिर यहाँ पे कोम कोम मफूल की ज़मीरें आ रही हैं उनसे बना लें। यहाँ पर आले फिरऔन व अंतुम अच्छा, इससे तो खैर नहीं बन रहा, तो कुम से बना लें या उससे बना लें, उस गुरु की वो ज़मीर से जुल्हाल बना लें, दोनों से भी बना सकते हैं। और वह अंतुम तंजुरून, ये उनके फोर फादर्स के लिए कहा जा रहा है। जो नबी मदीने में जो नस्ल मौजूद थी वो तो नहीं देख रही थी ना, तो उनको कहा जा रहा है कि तुम यानी तुम्हारे फोर फादर्स देख रहे थे। समझ आइए बात? तो बाद दफा ऐसा होता है। अच्छा, एक आयत और कर लेते हैं, ठीक है, देखती हूँ मैं। हाँ, वाइज आता ही ना मूसा, यहाँ तक मैं कोशिश करती हूँ कर दूँ, ताकि हम आगे भी चले ना, कुछ रमजान भी आ रहा है। अच्छा, इस बार ना यहाँ पे भी वैसे मैं नहीं दोहरा रही, तो आगे वाला जो जुमला होगा ना, वा अदना, अब ये कौन सा बाब बन रहा है? मूसा क्या बन रहा है? अरबाइना लैलतन क्या बन रहा है? वा अदना कौन सा बाब है? बाबे मफाइला बन रहा है ना, बा मुफाअला, सब मुफाअला, पे जबर है, सब पे जबर है, मुफाअला, मफाअला, ठीक है। मुफाअला, मुजादला, सूरह मुजादला है ना, जादला युजादिलु मुजादलतुन, है ना। और वाअदा युवाइदु मुवाहदतुन, इस वजन पे बनाएंगे ना तो बिल्कुल सही बनेगा, ठीक है। मस्दर वो रूट, तो रूट वर्ड तो यही रहेगा ना, अलिफ तो रूट वर्ड नहीं है, वाव ऐन दाल, ये तो मुवाअदतुन बन जाएगा। तो वाअदना, अब ये क्या बनेगा? ये फेल है या मुजाफ मुजाफ इलैह बन रहे हैं? ये मजाक मुदाफ मजाक ले मुदाफल होता है है। ना, हमने वादा किया। हमने वादा किया, जमाना आ गया मेरी बहन। अच्छा, ये तो मुजाफ फेल मुजाफ हमने इलैह वादा में किया, का की ठीक है, का तर्जुमा फेल होता है। सही। नहीं, सही, ये फेल ही होता फेल है और उसका फाइल है, ना जमीर से पहले सुकून है, फाइल बनेगी। मूसा क्या बनेंगे? है, उसका इसका मफूल, मफूल हो जाएगा। मफूल हो जाएगा और महलन मंसूब होगा, ठीक है। मूसा जी। ऐसा इसमें जो कि तीनों हालतों में एक ही तरह रहता है, हम्म। ठीक है। और वादा, हमने वादा लिया, ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम से किस किस चीज का वादा लिया? दो मफूल चाहिए होंगे ना, अरबाईना लैलतन, अरबाईन 40 होता है और लैलतन क्या है? रात। ये अदद है, ये अदद है और मदूद। ये मादूद है, इस चीज को गिना जा रहा है ना, ये अदद है। तो ये मुरकब हम्म। अददी बन के, जैसे मुरकब तौसीफी वगैरह होते हैं, तो ये मुरकब अददी बन के ये क्या बन रहा है? इसका मफूल दूसरा वाला वादा का बन रहा है। हम्म। सुम्मा, अब सुम्मा में और फा में और वाव में क्या फर्क है? वाव में तरतीब नहीं होती, सिर्फ मिलाते हैं, और फा में तरतीब भी होती है, पहले ये आया फिर ये आया फिर ये आया। सुम्मा में क्या होती है? ताखीर होती है, हम्म। ताखीर होती है, यानी पहले ये काम हुआ फिर थोड़े अरसे के बाद फिर ये काम हुआ, हम्म। ठीक है। तो हमने थोड़े अरसे के बाद फिर तुमने क्या किया? तरतीब तो है ही, मिला तो रहे ही हैं, वो अतफ तो है ही, लेकिन थोड़ा मानी में फर्क आएगा फिर का, फौरन नहीं, फिर, यानी कोई पता नहीं कितना टाइम गुजरा, एक दिन, दो दिन, 4 दिन, हफ्ता, 10 दिन, बस वो गए, वादा लिया उन्होंने अल्लाह ताला ने, और उसने पीछे सुम्मा इत्तखज़्तुम, हम्म। अल इजला, इत्तखज़ फेल है। अब इस ये कौन से बाब से? हमजा खाजाल इसका रूट वर्ड है, जरा बताएं मुझे। हज़ा यत्तखिज़ु हम्म, इफ्तिआल। बाब इफ्तियाल से है। तो यहाँ पे दो ता नजर आ रहे हैं, रूट वर्ड में तो कोई ता नहीं है दो, तो यहाँ पे दो ता क्यों आ रहे हैं? एक मुजारे की ता है ना, मुजारे की ता, वो तो हमजा लगा, वो तो, इत्तखज़ तुम, ये तो माजी है। जब तुम जमीर आती है ना, या ता या तू ठीक जमीरें कह आ रहे रही हैं आप, होती हैं, ठीक तो कह रहे माजी होती है। मुजारे की ता कैसे हो सकती है? और जेर हैं। आ रही है, मुजारे का जो होता है अलिफ, उसके ऊपर जबर आती है, जी ना जमीर होती है वो। अभी तफील से है। ये हमजा जो है ना, ये हमजा ता में बदला हुआ है, ठीक है। जी।
تو یہ روٹ ورڈ کیا تھا؟ یہ تھا نا. اب اس کو ذرا ماضی میں ڈالیں باب افتعال میں تو افتعل ہوتا ہے نا. اگر میں اس ہاں طرح جی، کروں گی تو افتعل آپ لوگ کو یفتعل، افتعل. اب اس میں ڈالیں ذرا اتخذ بنائیں افتعل. ایک حمزہ تو آپ کا باپ کا ہے، زیر آ جائے گی، اور دوسرا فا جو ہے وہ حمزہ ہے، یہ والا آ گیا. ٹھیک ہے. اور آگے کیا ہے؟ ہا آ گیا. یہ باپ افتعال کی تا ہے، اس کو ایسے ہی لکھ دیں. ٹھیک ہے. اور یہ عین کی جگہ خا آ جائے گا اور آگے زال آ جائے گا. اب کرنے کی بات یہ ہے کہ آپ نے یہ جو دوسرا حمزہ ہے نا، اس کو آپ نے تا میں بدلنا ہے. ہم نے کیا پڑھا تھا؟ یہ باب افتعال میں ایسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کہ دو حمزے اکٹھے ہو جائیں تو دوسرے حمزے کو تا میں بدل اسی، یعنی باب افتعال کا روٹ یہ ہے کہ اگر دو حمزے اکٹھے ہو جائیں تو پھر دوسرے حمزے کو بھی تا میں بدل دیتے ہیں. تو یہ اب دو تا ہو گئی، ایک سکون والی ہو گئی اور ایک زبر والی ہو گئی، تو یہ اتا بن گیا. اس طرح یہ اتخذا بن گیا. پھر اتخذا، اتخذو، جو بھی بناتے جائیں. ٹھیک ہے. ماضی کا پہلا صیغہ میں نے بنا دیا، آگے جا کے اتخذتم بن جائے گا. ٹھیک ہے. سمجھ آئیے بات؟ بس یہ بات یہاں پہ یاد رکھنی ہے. عموماً کیا ہوتا ہے، پیچھے حمزہ ہو آگے حمزہ ہو ساکن ہو تو ہم اس کو الف میں بدلتے ہیں. جیسے آما نام ہے، وہ باب فعال میں ہوتا ہے. باب افتعال میں دوسرے حمزے کو بھی ہم تا میں بدل کے دونوں کو مرج کر دیتے ہیں. تو اس طرح یہ اتخذتم بن جاتا. اچھا، سما اتخذتم العجلہ، یہ مفعول بن گیا، یہ فاعل بن گیا. من بعدی جار مجرور متعلق بن گیا. اور پھر واو حالیہ آ گئی، وانتم ظالمون، اس حال میں کہ تم کیا کر رہے تھے؟ ظالم تھے. یعنی ظالم کا یہاں مطلب شرک ہے. تم شرک کر رہے تھے، تم مشرک تھے، اس حال میں تم مشرک. اب یہ والا حال کس سے بن رہا ہے؟ یہ جملہ حال بن رہا ہے، یہ محلن منصوب ہوگا. اور یہ کسی کا مائک شور کر رہا ہے، بند کرے. کوئی آیا نیا بندہ جس کا مائک شور کر. اچھا، ابھی کیا ہوگا؟ یہ کس سے حال بنے گا؟ اتخذتم کی ضمیر فاعل سے حال بنے گا. اچھا، انتم سے، ٹھیک ہے. انتم سے بنے گا. فاعل سے حال بن رہا ہے، مفعول سے تو نہیں بن رہا نا. اجلا ہے، اس کا تو حال نہیں ہے نا. تو یہ فاعل سے بھی بن سکتا ہے، مفعول سے بھی بن سکتا ہے، اور خبر کا بھی حال بن جاتا ہے. تینوں کا میں نے بتا دیا. خبر کبھی کبھی آئے گا تو میں بتا دوں گی کہ یہاں خبر کا حال بن رہا ہے. اچھا، سما فونا، پھر دیکھیں اب ترتیب سے کام ہو رہا ہے. اس میں ترتیب بھی ہوتی ہے، اس میں تراخی بھی ہوتی ہے. تراخی کا مطلب سمجھتے ہیں؟ تاخیر. تاخیر. اور یعنی پھر یہ ہوا، اب کتنے عرصے بعد ہوا یہ نہیں پتا. اس میں ٹائم پیریڈ زیادہ ہوتا ہے سما میں. سما یمیتکم سما یحییکم، کتنا ٹائم بیچ میں گزر جائے گا، پھر آگے دوسرا کام ہوگا. سما یحییکم سما الیہ ترجعون. افونا، ہم نے کیا کر دیا؟ معاف کر دیا تم کو. این فا واو اس کا روٹ ورڈ ہے. افا یا ان سے. انکم، تم، ہاں تمہیں. من بعدی ذالکا، اس کے بعد یہ متعلق خبر ہو جائے گا. اور یہ ان جو ہے نا، یہ مفعول تھا لیکن افا کے ساتھ ان آیا نا، تو اس کی وجہ سے یہ اب مفعول جو تھا ہمارا وہ بچارا جار مجرور بن گیا. ٹھیک ہے. اب اس کو متعلق ہی بولیں گے، اس کو بھی متعلق بولیں گے، اس کو بھی. اس کو مفعول نہیں بن. یہ لفظاً مجرور ہے لیکن محلاً منصوب ہے. یہ مفعولاً بھی ہی بن رہا ہے. اللہ کے بعد اس کا اسم آتا ہے، انا کے بہن بھائیوں میں سے ہے، اور اس کے بعد اللہ کی خبر آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ خبر ہے، تو یہ کون سا جملہ بنے گا؟ اسمیہ. ہاں، اسمیہ بن جائے گا. من بعد لعلکم، تاکہ تم. اب یہ جملہ تعلیلیہ کہلائے گا. تعلیل ہوتا ہے نا، تعلیل کیا ہوتا ہے؟ علت سے ہے نا. وجہ بیان کرنا. ہاں، لام تعلیل بھی ہوتا ہے نا. تاکہ تم شکر ادا کرو، تو یہ جملہ تعلیلیہ بن جائے گا. جملہ فعلیہ کی شاخ، جملہ اسمیہ کے اندر ہی جملہ تعلیلیہ علت بیان کرے.
کیوں یہ سب کیا اللہ تعالیٰ نے؟ سما عفونا عنکم من بعد ذالک، کیوں کیا اللہ نے؟ تاکہ تم شکر ادا کر. یعنی شرک کے بعد بھی آپ کے پاس ہے کہ آپ توبہ کریں تو معاف ہو سکتا ہے. چاہے ساری زندگی شرک کرتے رہے ہو، موت سے پہلے آپ توبہ کر لیتے ہیں شرک سے تو اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرما دیں گے پھر آخرت میں. ورنہ تو شرک والا گناہ کبھی بھی معاف نہیں ہوتا. اسی طرح قتل کا بھی ہے، اگر آپ نے کچھ کیا ہوا ہے تو وہ بھی دنیا میں، ورنہ وہ بھی ہمیشہ کی جہنم ہوتی ہے. قتل کا بھی اور شرک کا بھی ہمیشہ کی جہنم ہوتی ہے. صحیح ہے. تو اس کو ابھی تک موسیٰ علیہ السلام کا بعد میں پڑھیں گے، ابھی ہم نے آج بنی اسرائیل کا پڑھا ہے. ٹھیک ہے. اور باقی ترجمہ خود کیا کریں، کوشش کیا ہوا ان تم اس حال میں کہ تم. ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے اس حال میں کہ، تو جب بھی وہ کے بعد یہ والی ضمیر آ جائے تو وہ مبتدا بھی بنتی ہے اور وہ جملہ اسمیہ بن کے حال بھی بن رہا ہوتا ہے. تو حال کے اندر بھی ایک آیت کا ہونا ضروری ہوتا ہے نا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ جیسے یہاں پہ انتم ہے اور یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے، تو اس میں کنیکٹر ہوگا نا. کنیکٹر کی ضمیر اس کی طرف جا رہی. جی چلیں اس میں تھوڑی ڈیٹیل ہے، پھر ہم جب کریں گے جملہ حالیہ اس کو تو پھر میں پورا بتا دوں گی. سما عفونا، پھر ہم نے تمہیں معاف کر دیا اس کے بعد تاکہ تم شکر ادا کرو. صحیح. صحیح ہے. چل ٹھیک. کوئی کوشچن اینی تھنگ؟ جو ٹیسٹ میں نے بھیجا ہے آپ لوگوں کو وہ سب نے کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کا جو ٹائم ہے مجھے تھرسڈے تک آپ کا لازم ٹیسٹ آ جانا چاہیے، کیونکہ میں نے ریزلٹ بھی ڈالنا ہے نا، پھر ایسے ہی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. میری کون سا بات سن ٹیسٹ؟ رہے ہیں سب لوگ؟ کون سا ٹیسٹ؟ ٹیسٹ جو نیا کون گروپ میں نے بنایا ہے جناب، نظر آیا آپ کو گروپ؟ لسان القرآن بیسک ٹو ایڈوانس ان مدینہ گرامر ریڈر 5 یہ والا. نو، صراط الجنہ. سرات الجنہ والا گروپ. اچھا صراط اچھا. الجنہ، یس ایک اور بھی ہے. ٹھیک ہے. جنہ جو گروپ ہے نا، اس کا آپ کو سرٹیفکیٹ ملے گا. آپ وہ کی آپ نے ڈپلوما دو یا بھیجے. سرٹیفکیٹ چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ پارٹ 1 تو میں نے آپ کو کرایا ہی نہیں، ویسے ہی ٹیسٹ لے لیا آپ کو پڑھا کے، تو آپ وہ نے پاس کر لیے وہ استاذہ سارے آپ ٹیسٹ. نے اب میں نے آپ کو پارٹ 2 میں ڈالا ہے. ٹھیک ہے. استاذہ آپ نے دو بھیجے نا، اس کے دو بھیجے ہیں آپ نے. میں نے ابھی ایک ہی بھیجا ہے اور اس ہیں؟ ایک ہی لیکچر بھیجا. ابھی مجھے آپ نے ایک ہی کر کے نیکسٹ ویک دوسرا آئے گا. آپ نے ایک یہ استاد عامر سہیل صاحب کا لیکچر نمبر 28 یہ سینڈ کیا آپ نے، ہاں. تو اور اس ساتھ لیکچر ایک کو بھی ٹیسٹ سننا ہے، بھیجا. اس کے مطابق ٹیسٹ بھی کرنا ہے اور پھر مجھے بھیجنا بھی ہے. صحیح ہے. جب آپ لوگ سب ٹھیک ہے. ٹیسٹ بھیج دیں گے تو میں گروپ میں کی ڈالوں گی، پھر آپ نے خود ہی اپنا پیپر چیک کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اچھا. یہ میرا آپ سے ہوا تھا نا، میں تو کروں گی لیکن آپ نے بھی کرنا ہے، اپنی وہ غلطیاں میں نے اچھا پکڑنی میم آپ کر کو لیا. صحیح کرنا ہے. ہاں جی میں ویک نے میں کر ایک لیا. ویڈیو آیا کرے گی ایک ٹاپک کی. میں نے بھی آپ کو کی نہیں بھیجی نا، تو کی بھیجوں گی نا اس کی، تو پھر اس سے آپ چیک کریں گے. ٹھیک ہے. تھرسڈے تک سب کے ٹیسٹ آ جائیں گے، تھرسڈے کو میں کی بھیج دوں گی. تو استاذہ وہ ویسے ہی بھیجنا، تصویر بنا کے ویسے ہی نا ہاں جو پہلے پکچر بھیجا؟ بنا کے بھیج دیں، اچھا. لیکن صاف صاف کام کریں تاکہ آپ کو بھی اس کا فائدہ ہو، بعد میں آپ پڑھ سکیں دوبارہ. جو ٹائپ کر سکتے ہیں وہ ٹائپ کر کے بھیجیں. مجھے ابھی انہوں نے شاداب نے ٹائپ کر کے بھیجا، وہ مجھے آسانی ہوتی ہے چیک کرنے میں. لیکن اگر آپ لوگ ٹائپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ سوال لکھیں اور پھر پورا جواب لکھیں. اس کا فل ان دا بلینکس لکھنے تو پورا لکھیں. میم یہ والا ٹیسٹ ویسے ایم سی کیو بیسڈ ہی ہے تو ٹائپ زیادہ ایزی ہے کیونکہ ایک اس میں بالکل بس نئی صرف کاپی دان لکھنا بنائیں، ہے. نئی کاپی بنائیں. $2 کی کاپی، $1.5 کی آتی ہے، اور گھر میں بھی پڑی ہوتی ہیں بعض دفعہ، بچوں کی بچی پڑی ہوتی ہے. تو وہ لیں اور اس میں نئے سرے سے یہ ہمارا سیکنڈ سیمسٹر ہے، اس کا پہلا جو لیکچر ہے اس کا پہلا ٹیسٹ میں نے آپ کو بھیجا، اس کو کریں صاف، پھر پکچر بنائیں مجھے بھیجو. ابھی پہلا ٹیسٹ میرے پاس جو آیا ہے وہ میں نے چیک کر لیا ہے. اگر میں نے ریزلٹ ڈال دیا، کی ڈال دی، تو اس کے بعد اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں ٹیسٹ چیک کروں آپ کا، ٹھیک ہے، تو آپ مجھے وقت پہ بھیجیں گے. جب میں کی ڈال دوں گی، ریزلٹ ڈال دوں گی لوگوں کا، تو پھر اگر آپ کا ٹیسٹ مجھے ملے گا تو پھر آپ کو خود چیک کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. میم آج فرائیڈے ہے تو ابھی پورا ہفتہ ہے یعنی کہ آرام سے سننے کے لیے. مجھے نہیں پتا، لیکن میں نے آپ کو چونکہ لیٹ بھیجا ہے نا،
वेडनेसडे को आपका टेस्ट आता है ना? हाँ जी, नेक्स्ट मुझे थर्सडे, वेडनेसडे को मुझे तो आ गया था। हाँ, मैंने तो जैसे कल जैसे आप परसों, करते जाए मुझे भेजते जाए, बस आप ये मत देखें कि उसकी ड्यू डेट क्या है, ठीक आप है, कर मैंने ले तो मुझे रिसीव भेज दें। कल मैं इंशाल्लाह मुझे फेल पढ़ाना शुरू करूंगी, उस पे भी लेक्चर होगा ना, फिर फेल पे भी, तो फिर आपको मोर ठीक। चीजें समझ में आएंगी, ठीक है? हाँ, और जब आपका टेस्ट हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा, तो फिर उस टेस्ट को भी डिस्कस कर लेंगे कि इसमें आपको क्या समझ में नहीं आया। ये 2 मिनट का काम है, ठीक है? ठीक है। तो अच्छी तरह करें इंशाल्लाह। गुलनाज आप कब आएंगी क्लास में बताइए? मैम अभी आई हूँ मैं तो। मैंने तो अब देखा है वो ग्रुप में तो मैं ऐड हूँ मैम, लिंक नहीं आया था, फिर मैंने जो फर्स्ट बुक है उसके लिंक से ज्वाइन किया है। तो वही लिंक है ना, एक मेरी बहन, क्यों तंग करते हो आप मुझे? वो एक ही मैम मुझे लिंक है। मालूम नहीं था, मैम मुझे अच्छा, मालूम नहीं था, सॉरी मैम। आप लिंक का वेट करती रही, आप उसी को क्लिक करती हैं, आ जाती। मैम मैं लिंक इंतजार करती रही, क्लब मैसेज तो मैंने बहुत टाइम पहले पढ़ लिया था। चलें कोई बात नहीं, सही है, इसमें हम ग्रामर सीख रहे हैं ना, तो फिर वो आपके लिए थोड़ी मुश्किल है, तो बेहतर है आप मैम अपने ही ग्रुप में रहें। और लेकिन सुनने के लिए अच्छा है, कुरान सुनने के लिए अच्छा, क्या जी बताया जा रहा है कुरान की आयत में, उसके लिए बेटर है आपके लिए, ठीक है? जी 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 क्योंकि आप अभी लेवल 1 में है ना, मुझे लगता है जी थोड़ी बहुत आती भी है आपको ग्रामर, है ना? जी, थोड़ी बहुत आती है। हाँ, नहीं आप क्लास में अच्छे जवाब देती। तो बाकी जो है ये लोग तो हैं। तो मैंने जुबैदा, शाहीन, नजमा, नजमा तो खैर दूसरे ग्रुप में एडवांस में, उनका तो खत्म होने वाला है कोर्स, और बाकी अफशीन और लोगों को भी डाला है, फौजिया को भी डाला है, उस ग्रुप में 9-10 लोग हैं। तो जैसे जैसे और कोई कहेगा मैं डालती जाऊंगी, तो आप लोग करते जाएं, इस तरह उससे आपको एक सर्टिफिकेट, डिप्लोमा आपके हाथ में आ जाएगा, ठीक है? इसलिए मैंने आपको उस ग्रुप में डाला है, और जो नहीं लेना चाहते डिप्लोमा की वो बात नहीं है, वो हमें आना चाहिए ना, कि पढ़ना समझना आना चाहिए पहले तो खुद। करेंगे। तो लेक्चर भी सुन रहे हैं, मैं भी पढ़ा रही हूँ, इधर भी करवा रही हूँ, कितना समझना है और आपको? हाँ जी, वो अभी देखें आपने ये कितना अच्छा तर्जुमा करवाया, अभी हमें तो आता नहीं ऐसे। आता है, क्यों नहीं आता, क्या आहिस्ता आहिस्ता आ जाएगा। चीजें तो मेरी यूट्यूब पे पड़ी रहेंगी ना, तो आप कभी भी फिर जिंदगी में आपको जरूरत हुई कि हाँ भाई ये कैसे बना हुआ है, जैसे मुलाकू का है, मैंने इनको बताया, मुलाकू का बना के मुझे भेजना, मैं नेक्स्ट टाइम मुलाकू का इनसे ही करवाऊंगी, शादाब से। माशाल्लाह बहुत शौक से पढ़ती हैं ये, और सबको इस तरह शौक होना चाहिए, ठीक है? बाकी जो भी अल्लाह अता करें फिर, सही है। तो हमारा कहाँ तक हुआ है? ये हो गया था, यहाँ तक हो गया, ठीक है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुड़े रहें, अल्लाह ताला आपकी कोशिश को देखते हैं, ठीक है? आप कितनी कोशिश कर रहे हैं, और ये जिहाद है, और इसके बगैर जन्नत को भूल जाएं। इस जिहाद के बगैर, चाहे मर्द है या औरत है, अल्लाह ताला के रास्ते में जब तक कोशिश नहीं करेंगे, जन्नत को भूल जाएं। अल्लाह ताला ने हमारी कोशिश देखनी है, हमने उसके दीन के लिए क्या कोशिश की, समझ आइए? सही। कितनी कोशिश की उसके दीन को सीखने के लिए, उसको सिखाने के लिए कितनी कोशिश की। अब नबी तो कोई नहीं आने वाला ना, अभी तो हम ही है ना, हमने ही कुछ करना है। मर्दों बेचारों के पास तो रोजी कमाने के टाइम ही नहीं है, तो हमने ही इसको कुछ करना है आगे, वरना ये इल्म खत्म हो जाएगा, ठीक है? शादाब, जुबैदा, सब इंशाल्लाह अपने अपनी जगह पे। और मैं भी आप लोगों की तरह ही थी, बल्कि मैं तो बहुत कुंज़ेन थी, मुझे तो बहुत देर से चीजें समझ में आती, मुझे किसी के समझाने से समझ नहीं आती, मैं खुद से समझती हूँ चीजें फिर मुझे, और मैंने अपने शौक पे, अपने ओन पे पढ़ा है। टीचर तो होते ही हैं, लेकिन अपना अपना जो ओन होता है ना, वो भी शामिल होता है बीच में, वो बहुत ज्यादा काउंट होता है। ओके, फी अमानिल्लाह। ये मान लो। जज़ाकल्लाह। कोशिश में लगे रहे, मैं बार बार कह रही हूँ, ठीक है? इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अल्लाह ने पूछना है, क्या जवाब देंगे?